चैप्टर 16 किताब हयात अल-सहाबा। सहाबा किराम का दिन इस्लाम के लिए जान और माल खर्च करना। उन्वान ज़रत अब्बू बकर का मुर्तदीन और मानईन ज़कात से जंग का एहतिमाम करना। हज़रत उम्र फरमाते हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो मदीना में निफाक सर उठाकर देखने लगा और अरब के लोग मुर्तद होने लगे और अजम के लोग डराने धमकाने लगे। और इन्होंने आपस में निहावंद में जुमा होने का मुआहदा कर लिया और ये कहा कि ये आदमी मरगी है जिसकी वजह से अरबों की मदद हो रही थी। चुनंचा हज़रत अबू बकर ने महाजरीन और अंसार को जुमा करके फरमाया, अरबों ने ज़कात की बकरी नुनगुना और ऊँट रोक लिए हैं और अपने दीन से मुँह मोड़ गए हैं। इन अजम वालों ने तुमसे जंग करने के लिए निहावंद में इकट्ठा होना आपस में तय कर ली है, और वो यूँ समझते हैं कि जिस ज़ात अलिफ़िल अफ़दाल सिंह की वजह से तुम्हारी मदद की जा रही थी वो दुनिया से रुखसत हो गई। अब आप लोग मुझे मशवरा दें कि अब हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि मैं भी तुम में का एक आदमी हूँ और इस आजमाइश का तुम सबसे ज़्यादा बोझ मुझ पर है। चुनंचा वो हज़रात बहुत देर तक गर्दन झुकाकर सोचते रहे। फिर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब बोले कि अल्लाह की कसम, ए खलीफा रसूल अल्लाह, मेरा ख्याल ये है कि आप अरबों से नमाज कबूल कर लीं और ज़कात को उन पर छोड़ दी कि वो अभी अभी जाहलियत छोड़ कर आए हैं। इस्लाम ने उनको अभी पूरी तरह तैयार नहीं किया, उनकी दीनी तरबियत का पूरा मौका नहीं मिल सका। फिर या तो अल्लाह ताला इन्हें खैर की तरफ वापस ले आएंगे, या अल्लाह ताला इस्लाम को अज़्ज़त अता फरमाएंगे तो हम में इनसे लड़ने की ताकत पैदा हो जाएगी। इन बकिया मुहाजिरीन और अंसार में तमाम अरब और अजम से लड़ने की ताकत नहीं है। फिर हज़रत अबू बकर ने हज़रत उस्मान की तरफ इल्तिफ़ात फरमाया, इन्होंने भी ऐसा ही फरमाया, और हज़रत अली ने भी ऐसा ही फरमाया। हज़रत मुहाजिरीन ने भी ऐसी ही राय दी। फिर हज़रत अबू बकर ने हज़रत अंसार की तरफ इल्तिफ़ात फरमाया, इन्होंने भी यही राय दी। ये देखकर हज़रत अबू बकर मिंबर पर तशरीफ़ ले गए और अल्लाह की हम्द व सना बयान की और फिर फरमाया, अमा बाद। जब अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया तो उस वक्त हक़ बहुत कम और बेसहारा था और इस्लाम बिल्कुल अजनबी और ठुकराया हुआ था। इसकी रस्सी कमज़ोर हो चुकी थी, इसके मानने वाले बहुत कम थे। इन सब को अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से जुमा फरमाया और उनको बाकी रहने वाली सबसे अफजल उम्मत बनाया। अल्लाह की कसम, मैं अल्लाह की बात को लेकर खड़ा रहूँगा और अल्लाह के रास्ता में जिहाद करता रहूँगा यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपने वादा को पूरा फरमा दे और अपने अहद को हमारे लिए वफ़ा फरमा दे। चुनंचा हम में से जो मारा जाएगा वो शहीद होकर जन्नत में जाएगा, और हम में से जो बाकी रहेगा वो अल्लाह की ज़मीन में अल्लाह का खलीफा बनकर और अल्लाह की इबादत का वारिस बनकर रहेगा। अल्लाह ताला ने हक़ को मजबूत फरमाया। अल्लाह ताली ने फरमाया है और उनके फरमान के खिलाफ नहीं हो सकता है। वादल्लाहु अलीज़ान अमिना मिनुकुम वामालु अलसालेह लयस्तफुलफनुम फ़ी अलुर्ज़कैमिया इस्तफुल फलीज़ान मिनु कबूलीम। वादा कर लिया अल्लाह ने उन लोगों से जो तुम में ईमान लाए हैं और किए हैं इन्होंने नेक काम, अलबत्ता पीछे हाकिम कर देगा उनको मुल्क में जैसा हाकिम किया था उनसे अगलों को। अल्लाह की कसम, अगर ये लोग मुझे वो रस्सी देने से इनकार कर दें जिसे वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया करते थे, और फिर दरख्त और पत्थर और तमाम इंसानों और जन्नत उनके साथ मिलकर मुकाबला पर आ जाएं तो भी मैं इनसे जिहाद करूँगा यहाँ तक कि मेरी रूह अल्लाह से जा मिले। अल्लाह ताला ने ऐसे नहीं किया कि पहले नमाज और ज़कात को अलग अलग कर दिया हो फिर इन दोनों को इकट्ठा कर दिया हो। लिहाजा मैं ये कैसे कर सकता हूँ कि अरब के लोग सिर्फ नमाज पढ़ें और ज़कात ना दें और मैं इन्हें कुछ ना कहूँ। ये सुनकर हज़रत उमर ने अल्लाह अकबर कहा और फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने अबू बकर के दिल में उन मानईन ज़कात से जंग करने का पुख्ता अज़्म पैदा फरमा दिया है तो अब मुझे भी यकीन हो गया है कि यही हक़ है। हज़रत सालेह बिन कीसान फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद जब इर्तिदाद फैलने लगा तो हज़रत अबू बकर ने खड़े होकर अल्लाह की हम्द व सना बयान फरमाई और फिर फरमाया, तमाम तारीफ़ें इस अल्लाह के लिए हैं जिसने हिदायत दी और वही काफ़ी हो गया, किसी और से हिदायत लेने की ज़रूरत नहीं, और जिसने इतना दिया कि किसी से लेने की ज़रूरत ना रही, गनी बना दिया। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हाल में मबऊस फरमाया था कि अल्लाह वाला इल्म बेसहारा था और इस्लाम अजनबी और ठुकराया हुआ था, इसकी रस्सी कमज़ोर हो चुकी थी और इस्लाम का ज़माना पुराना हो चुका था, अब उसका नाम लेने वाला कोई ना रहा था और इस्लाम वाले इस्लाम से भटक चुके थे, और अल्लाह ताला अहल किताब पर नाराज़ थे, और अल्लाह ताला ने इन्हें जो भी खैर दी थी वो उनकी किसी खूबी की वजह से नहीं दी थी, और चूँकि उनके पास बुराई ही बुराई और शर ही शर था इस वजह से अल्लाह ताला ने उनसे बुरे हालात को नहीं हटाया था, और इन्होंने अल्लाह की किताब को बदल दिया था और इसमें बहुत सी बाहर की बातें शामिल कर दी थीं।
और अनपढ़ अरब अल्लाह से बिल्कुल बेताल्लुक़ थे, ना वो अल्लाह की इबादत करते थे और ना इससे दुआ करते थे। वो सबसे ज़्यादा तंग मईशत वाले थे और उनका दीन सबसे ज़्यादा गुमराही वाला था। वो सख्त और बेकार ज़मीन के रहने वाले थे। ये हालात थे। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा की एक जमात थी जिनको अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से जुमा फरमा दिया और उनको सबसे अफजल उम्मत बना दिया और उनका इत्बा करने वालों के ज़रिया अल्लाह ताला ने उनकी मदद फरमाई और दूसरों पर उनको गालिब फरमाया, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हम बल्ला लिया। और अब उन अरबों पर शैतान उसी जगह सवार होना चाहता है जहाँ से अल्लाह ताला ने उसे उतारा था। वो उनके हाथ पकड़कर इन्हें हलाक करना चाहता है। और ये आयत पढ़ी विमिया मोहिमीदु निलिया रसूलुज कद फलत मिनु कबूलिया अल रसूलत अफ़ाओ इनु मैतिल औ क़ुतिले यनक़लब्तुम अला औक़ाबिकुम मिन यनक़लिब अला अक़बैउ फ़िल्म यज़ुर अल्लाह शय्युयात वसयजज़ी अल्लाहु अल शाकिरीन। और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक रसूल है, हो चुके उससे पहले बहुत रसूल। फिर किया अगर वो मर गया या मारा गया तो तुम फिर जाओगे उल्टे पाँव, और जो कोई फिर जाएगा उल्टे पाँव तो हरगिज़ ना बगाड़ेगा अल्लाह का कुछ, और अल्लाह सवाब देगा शकरगुजारों को। तुम्हारे आसपास के अरबों ने ज़कात की बकरी और ऊँट देने से इनकार कर दिया है, अगरचे ये आज अपने दिन की तरफ वापस चले गए हैं, लेकिन पहले भी उनका अपने दिन की तरफ मिलान इतना ही था जितना कि आज है। और आज अगरचे तुम अपने नबी की बरकतों से महरूम हो चुके हो, लेकिन तुम अपने दिन पर इतना ही पुख्ता हो जितना कि तुम उनकी मौजूदगी में पुख्ता थे, पहले को आज से ज़्यादा पुख्ता नहीं थे। और अगरचा तुम्हारे नबी चले गए लेकिन वो तुम्हें इस अल्लाह के हवाले करके गए हैं जो हर तरह किफ़ायत फरमाने वाले हैं। और वो सबसे पहले थे जिन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीयत से बेखबर पाया, सो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीयत का रास्ता दिखाया, और जिन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नादार पाया सो मालदार बना दिया। और तुम लोग आग के गड्ढे के किनारे पर थे, उसने तुम्हें इसमें गिरने से बचा लिया। अल्लाह की कसम, मैं अल्लाह के लिए लड़ूंगा और इस लड़ने को हरगिज़ नहीं छोड़ूंगा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपने वादा को पूरा कर दे और हमसे अपने अहद को वफ़ा कर दे। हम में से जो मारा जाएगा वो शहीद और जन्नती होगा, और हम में से जो बाकी रहेगा वो अल्लाह का खलीफा बनकर उसकी ज़मीन में इसका वारिस होगा। अल्लाह ताला ने हक़ को मजबूत फरमाया। अल्लाह ताला के फरमान के ख़िलाफ़ नहीं हो सकता, और उनका फरमान ये है, वादल्लाहु अलैज़ान अमिनु मिनुकुम वामालु अलसालिह लयस्तखुलफनुम फ़ी अलुर्ज़। ये फरमा कर मिंबर से नीचे उतर आए। हज़रत उम्र फरमाते हैं कि जब अरब के लोग मुर्तद हो गए और तमाम मुहाजिरीन की एक ही राय थी और मैं भैया इस राय में इनके साथ था कि मानईन ज़कात से जंग ना की जाए, तो हमने अर्ज़ किया, या खलीफा रसूल अल्लाह, आप लोगों को छोड़ दी कि वो नमाज पढ़ते रहें और ज़कात ना दें, आप उनसे जंग ना करें, कि वह का जब ईमान उनके दिल में दाखिल हो जाएगा तो वो ज़कात का भी इकरार कर लेंगे। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़ा में मेरी जान है, जिस चीज़ पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग की है मैं इसे छोड़ दूँ, इससे ज़्यादा मुझे ये महबूब है कि मैं आसमान से ज़मीन पर गिर पड़ूँ, लिहाजा मैं तो उस चीज़ पर ज़रूर जंग करूँगा। चुनांचे हज़रत अबू बकर ने ज़कात ना देने पर अरबों से जंग की, यहाँ तक कि वो पूरे इस्लाम की तरफ वापस आ गए। हज़रत उमर ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़ा में मेरी जान है, अबू बकर का ये एक दिन ख़ानदान उमर की ज़िंदगी भर के आमाल से बेहतर है। हज़रत उमर फरमाते हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया तो अरब के बहुत से लोग मुर्तद हो गए और कहने लगे, हम नमाज तो पढ़ेंगे मगर ज़कात नहीं देंगे। मैंने हज़रत अबू बकर की खिदमत में आकर अर्ज़ किया, या खलीफा रसूल अल्लाह, आप लोगों के साथ तालीफ़ का मुआमला करें और उनके साथ नरमी बरतें, कि वह का ये लोग वहशी जानवरों की तरह से हैं। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, मुझे तो उम्मीद थी कि तुम मेरी मदद करोगे, लेकिन तुम तो मेरी मदद छोड़कर मेरे पास आए हो। तुम जाहलियत में तो बड़े ज़ोरदार थे, इस्लाम में बड़े बौदे और कमज़ोर हो गए हो। मुझे किस चीज़ का डर है कि मैं मनगढ़ंत आशार और घड़े हुए जादू के ज़रिए से उन मनकरीन ज़कात की तालीफ़ करूँ। अफ़सोस सदा फसोस, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए और वही का सिलसिला ख़त्म हो गया। अल्लाह की कसम, जब तक मेरे हाथ में तलवार पकड़ने की ताकत है मैं इनसे एक रस्सी के रोकने पर भी ज़रूर जिहाद करूँगा। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मैंने उनको अपने से ज़्यादा क़ुव्वत नफ़ाज़ वाला, अपने से ज़्यादा पुख्ता अज़्म वाला पाया, और इन्होंने लोगों को काम करने के ऐसे बेहतरीन तरीक़े बताए और उनको इस तरह अदब सिखाया कि जब मैं खलीफा बना तो लोगों के बहुत से दुश्वार काम मुझ पर आसान हो गए। हज़रत ज़िलबिसा बिन महसन अनज़ी फरमाते हैं कि मैंने हज़रत उमर से अर्ज़ किया कि आप हज़रत अबू बकर से अफजल हैं।
یہ سن کر حضرت عمر رو پڑے اور فرمایا، اللہ کی قسم، ابو بکر کی ایک رات اور ان کا ایک دن عمر اور عمر کے خاندان کی زندگی بھر کے اعمال سے بہتر ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں ان کی وہ رات اور ان کا وہ دن بتا دوں؟ میں نے کہا، اے امیر المومنین، ضرور۔ انہوں نے فرمایا کہ ان کی رات تو وہ ہے جس رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ والوں سے بھاگ کر نکلے تھے اور حضرت ابو بکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ تھے۔ آگے وہ حدیث ذکر کی جو ہجرت کے باب میں صفحہ پر گزر چکی۔ پھر فرمایا، اور ان کا دن وہ ہے جس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا اور عرب کے لوگ مرتد ہو گئے۔ ان میں سے کچھ کہنے لگے، ہم نماز تو پڑھیں گے لیکن زکوٰۃ نہیں دیں گے، اور کچھ کہنے لگے، ہم نہ نماز پڑھیں گے اور نہ زکوٰۃ دیں گے۔ چنانچہ میں حضرت ابو بکر کی خدمت میں آیا اور میرے جذبہ خیر خواہی میں کچھ کمی نہ تھی، اور میں نے کہا، اے خلیفہ رسول اللہ، آپ لوگوں کے ساتھ تالیف کا معاملہ کریں۔ آگے پچھلی حدیث جیسا مضمون ذکر کیا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا اور آپ کے بعد حضرت ابو بکر خلیفہ بنے اور بہت سے عرب کافر ہو گئے، تو حضرت عمر نے کہا، اے ابو بکر، آپ لوگوں سے کیسے جنگ کرتے ہیں جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مجھے لوگوں سے اس وقت تک جنگ کرنے کا حکم دیا گیا ہے جب تک وہ لا الہ الا اللہ نہ کہہ لیں۔ چنانچہ جو بھی لا الہ الا اللہ پڑھ لے گا وہ مجھ سے اپنے مال اور جان کو محفوظ کر لے گا۔ اسلام کے حقوق واجبہ اس کے مال اور جان سے لیے جائیں گے اور اس کا حساب اللہ کے حوالہ ہوگا کہ وہ دل سے مسلمان ہوا تھا یا نہیں، یہ اللہ کو معلوم ہے، وہی اس کے ساتھ اس کے مطابق معاملہ فرمائیں گے۔ حضرت ابو بکر نے کہا، نہیں، جو آدمی نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرے گا میں اس سے ضرور جنگ کروں گا کہ کا زکوٰۃ مال کا حق ہے جیسے کہ نماز جان کا حق ہے۔ اللہ کی قسم، اگر یہ لوگ ایک رسی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو دیا کرتے تھے اور اب مجھے نہیں دیں گے تو میں اس رسی کی وجہ سے بھی ان سے جنگ کروں گا، دین میں ایک رسی کے برابر کمی بھی نہیں برداشت کر سکتا ہوں۔ حضرت عمر فرماتے ہیں، اللہ کی قسم، ان کے یہ کہتے ہی مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ نے مانعین زکوٰۃ سے جنگ کرنے کے بارے میں حضرت ابو بکر کا پوری طرح شرح صدر فرما رکھا ہے۔ چنانچہ مجھے بھی سمجھ آ گیا کہ یہ جنگ کرنا ہی حق ہے۔ کتاب حیات الصحابہ، صحابہ کرام کا دین اسلام کے لیے جان اور مال خرچ کرنا۔ عنوان، حضرت ابو بکر صدیق کا اللہ کے راستہ میں لشکروں کے بھیجنے کا اہتمام کرنا۔ حضرت قاسم بن محمد نے لمبی حدیث بیان کی جس میں یہ بھی ہے کہ حضرت ابو بکر لوگوں میں بیان کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تو اللہ کی حمد بیان کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا، اور پھر فرمایا کہ ہر کام کے لیے کچھ اصول و قواعد ہوا کرتے ہیں، جو ان کی پابندی کرے گا اس کے لیے یہ اصول و قواعد کافی ہوں گے، اور جو اللہ عز و جل کے لیے عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی ہر طرح کفایت فرمائیں گے۔ تم پوری طرح محنت کرو اور اعتدال سے چلو، کیوا کا اعتدال سے چلنا انسان کو مقصود تک جلدی پہنچا دیتا ہے۔ ذرا غور سے سنو، جس کے پاس ایمان نہیں ہے اس کے پاس دین نہیں ہے، اور جس کی نیت ثواب کی نہیں اس کے لیے اللہ کی طرف سے کوئی اجر نہیں ہے، اور جس کی نیت صحیح نہیں اس کے عمل کا کوئی اعتبار نہیں۔ غور سے سنو، اللہ کی کتاب میں جہاد فی سبیل اللہ کا اتنا ثواب بتایا گیا ہے کہ اتنے ثواب کے لیے ہر مسلمان کے دل میں جہاد کے لیے وقف ہو جانے کی تمنا ہونی چاہیے۔ جہاد ہی وہ تجارت ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتائی ہے اور جس کے ذریعہ اللہ نے مسلمانوں کو رسوائی سے نجات عطا فرمائی ہے اور جس کے ساتھ اللہ نے دنیا و آخرت کے شرف کو جوڑا ہے۔ حضرت اسحاق بن یسار حضرت خالد بن ولید کے قصے میں بیان کرتے ہیں کہ وہ جب جنگ یمامہ سے فارغ ہو گئے اور ابھی وہ یمامہ ہی میں تھے تو ان کو حضرت ابو بکر صدیق نے یہ خط لکھا۔ یہ خط اللہ کے بندے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ ابو بکر کی طرف سے خالد بن ولید اور ان کے ساتھ جتنے مہاجرین اور انصار اور تابعی حضرات ہیں ان سب کے نام ہے۔ سلام علیکم، میں آپ لوگوں کے سامنے اس اللہ کی تعریف کرتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اما بعد، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے وعدہ کو پورا کیا اور اپنے بندے کی مدد کی اور اپنے دوست کو عزت دی اور اپنے دشمن کو ذلیل کیا اور اکیلا تمام لشکروں پر غالب آ گیا۔ جس اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اسی نے قرآن میں یہ فرمایا ہے، وعد اللہ علیزان امنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکن لہم دینہم الذی ارتضی لہم۔ آگے ساری آیت لکھی۔ وعدہ کر لیا اللہ نے ان لوگوں سے جو تم میں ایمان لائے ہیں اور کیے ہیں انہوں نے نیک کام، البتہ پیچھے حاکم کر دے گا ان کو ملک میں جیسا حاکم کیا تھا ان سے اگلوں کو، اور جمع دے گا ان کے لیے دین ان کا جو پسند کر دیا ان کے واسطے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا ایسا وعدہ ہے جس کے خلاف نہیں ہو سکتا، اور یہ ایسی بات ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے۔
اور اللہ نے مسلمانوں پر جہاد فرض کیا ہے، چنانچہ اللہ نے فرمایا ہے کتب علیکم القتال وکروہ لکم، فرض ہوئی تم پر لڑائی اور وہ بری لگتی ہے تم کو، اور آیات بھی لکھیں، لہٰذا تم وہ محنت اور اعمال اختیار کرو جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تم لوگوں کے لیے اپنے وعدے کو پورا فرما دے۔ اور اللہ تعالیٰ نے تم پر جہاد فرض کیا ہے، اس میں تم اس کی اطاعت کرو چاہے اس کے لیے تمہیں بڑی مشقت اٹھانی پڑے اور بڑی مصیبت بدرجہ کمال سہنی پڑے اور دور دراز کے سفر کرنے پڑیں اور مال اور جان کے نقصان کی تکلیف اٹھانی پڑے کہ وقع اللہ کی طرف سے ملنے والے اجر عظیم کے مقابلے میں یہ تمام مشقتیں اور تکلیفیں کچھ بھی نہیں ہیں۔ اللہ تم پر رحم فرمائے۔ تم ہلکے ہو یا بھاری، ہر حال میں اللہ کے راستے میں نکلو اور اپنے مال اور جان کو لے کر جہاد کرو۔ اس مضمون کی ساری آیت لکھی۔ سن لو، میں نے خالد بن ولید کو عراق جانے کا حکم دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ جب تک میں نہ کہوں وہ عراق سے کہیں اور نہ جائیں۔ تم سب بھی ان کے ساتھ عراق جاؤ اور اس میں سستی بالکل نہ کرو، کیونکہ اس راستہ میں جو بھی اچھی نیت سے اور پورے ذوق شوق سے چلے گا اللہ تعالیٰ اسے بڑا اجر عطا فرمائیں گے۔ جب تم عراق پہنچ جاؤ تو میرے حکم کے آنے تک تم سب بھی وہیں رہنا۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور تمہاری تمام دنیاوی اور اخروی مہمات کی ہر طرح کفایت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت عبداللہ بن ابی ایوفی الخزائی فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابو بکر نے رومیوں سے لڑنے کا ارادہ کیا تو انہوں نے حضرت علی، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت سعید بن زید، حضرت ابو عبیدہ بن جرح اور بدر میں شریک ہونے والے اور شریک نہ ہونے والے بڑے بڑے مہاجر اور انصار صحابہ کو بلایا۔ وہ سب حضرت ابو بکر کی خدمت میں حاضر ہوئے اور میں بھی ان میں تھا۔ تو حضرت ابو بکر نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار نہیں کیا جا سکتا ہے، ہمارے تمام اعمال اس کی نعمتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں، لہٰذا تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تمہارے کلمہ کو جمع فرما دیا اور تمہارے اندر اتفاق پیدا کر دیا اور تمہیں اسلام کی ہدایت عطا فرمائی اور شیطان کو تم سے دور فرما دیا۔ اب شیطان کو نہ تو اس بات کی امید ہے کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو گے اور نہ اس بات کی امید ہے کہ تم اس کے علاوہ کسی اور کو معبود بناؤ گے۔ چنانچہ آج تمام عرب ایک ماں باپ کی اولاد کی طرح ہیں۔ میرا یہ خیال ہو رہا ہے کہ میں مسلمانوں ننونا کو رومیوں سے لڑنے کے لیے شام بھیج دوں تاکہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی تائید فرمائے اور اپنے کلمہ کو بلند فرمائے، اور اس میں مسلمانوں کو بہت بڑا حصہ شہادت کا اور اجر و ثواب کا ملے گا کہ وقع ان میں سے جو اس لڑائی میں مارا جائے گا وہ شہید ہو کر مرے گا، اور جو کچھ اللہ کے ہم ہے وہ نیک لوگوں کے لیے بہتر ہے، اور جو زندہ رہے گا وہ دین کا دفاع کرتے ہوئے زندگی گزارے گا اور اسے اللہ کی طرف سے مجاہدین کا ثواب ملے گا۔ یہ تو میری رائے ہے، اب آپ میں سے ہر آدمی اپنی رائے بتائے۔ چنانچہ حضرت عمر نے کھڑے ہو کر فرمایا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو اپنی مخلوق میں سے جسے چاہیں کسی خیر کے ساتھ خصوصیت سے نواز دیں۔ اللہ کی قسم، جب بھی کسی نیکی کے کام میں ہم نے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کی آپ ہم سے ہمیشہ اس نیکی میں بڑھ گئے۔ یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہتے ہیں اسے عطا فرماتے ہیں اور اللہ بڑے فضل والے ہیں۔ میرے دل میں بھی یہی خیال آیا تھا اور میرا ارادہ تھا کہ میں آپ سے ملاقات کر کے آپ سے اس کا ذکر کروں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہی مقدر فرما رکھا تھا کہ آپ ہی اس کا پہلے ذکر کریں۔ آپ کی رائے بالکل ٹھیک ہے۔ الف اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ رشد و ہدایت کے راستہ پر چلائے۔ آپ گھوڑے سواروں کی جماعتیں آگے پیچھے مسلسل بھیجیں اور پیدل دستوں کو بھی مسلسل بھیجیں، گرزے کے لشکر کے پیچھے لشکر روانہ فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے دین کی ضرور مدد فرمائیں گے اور اسلام اور اہل اسلام کو ضرور عزت عطا فرمائیں گے۔ پھر حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کھڑے ہو کر کہا، اے خلیفہ رسول اللہ، یہ رومی ہیں اور یہ بنو الاسفر ہیں، یہ تیز دھار والے لوہے اور مضبوط ستون کی طرح ہیں، میں اسے مناسب نہیں سمجھتا ہوں کہ ہم سب ان میں بے سوچے سمجھے ایک دم گھس جائیں، بلکہ میرا خیال یہ ہے کہ ہم گھوڑے سواروں کی ایک جماعت بھیجیں جو ان کے ملک کے اطراف پر اچانک شب خون مارے اور پھر آپ کے پاس واپس آ جائیں۔ جب وہ اس طرح کئی دفعہ کر لیں گے تو اس طرح وہ رومیوں کا کافی نقصان بھی کر چکے ہوں گے اور ان کے کنارے کے بہت سے علاقوں پر قبضہ بھی کر لیں گے۔ اس طرح وہ رومی اپنے دشمنوں یعنی مسلمانوں سے تھک ہار کر بیٹھ جائیں گے۔ اس کے بعد آپ آدمی بھیج کر یمن کے اور قبیلہ ربیہ و مضر کے آخری علاقوں کے مسلمانوں کو اپنے ہاں ننونا جمع کریں۔ اس کے بعد اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس لشکر کو لے کر آپ خود رومیوں پر حملہ آور ہوں یا ان کو کسی کے ساتھ بھیج دیں اور خود مدینہ میں ٹھہرے رہیں۔ اس کے بعد حضرت عبد الرحمن خاموش ہو گئے اور باقی لوگ بھی خاموش رہے۔ حضرت ابو بکر نے پھر فرمایا، آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟
इस पर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान ने कहा, मेरी राय ये है कि आप इस दिन इस्लाम वालों के बड़े खैर-ख्वाह हैं और उनके लिए बड़े शफ़ीक़ हैं। जब आपको अपनी राय में आम मुसलमानों के लिए फ़ायदा नज़र आ रहा है तो आप बेखटक इस पर पूरी तरह अमल करें कि वह आपके बारे में हम में से किसी को कोई बदगुमानी नहीं है। इस पर हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत साद, हज़रत अबू उबैदा, हज़रत सईद बिन ज़ैद और जो मुहाजिरीन व अंसार इस मजलिस में मौजूद थे उन सब ने कहा कि हज़रत उस्मान दुरुस्त फरमा रहे हैं। जो आपकी राय है आप इस पर ज़रूर अमल करें, क्योंकि हम ना तो आपकी मुखालफत करते हैं और ना आप पर कोई इल्ज़ाम लगा सकते हैं। और उसी तरह की और बातें कहीं। उन लोगों में हज़रत अली भी मौजूद थे लेकिन वो खामोश थे, इन्होंने अभी तक कुछ नहीं कहा था। तो हज़रत अबू बकर ने उनसे फरमाया, ए अबुल हसन, तुम्हारी क्या राय है? इन्होंने कहा, मेरी राय ये है कि चाहे आप खुद उनके पास जाएं चाहे किसी और को उनके पास भेज दें, इंशाअल्लाह कामयाबी आप ही को होगी, आपकी मदद ज़रूर होगी। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हें खैर की बशारत दे। ये तुम्हें कहाँ से पता चल गया कि जीतना तो हमें ही है और हमारी मदद ज़रूर होगी। हज़रत अली ने कहा, मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि ये दीन अपने दुश्मनों पर गालिब आकर रहेगा, यहाँ तक कि ये दीन मजबूती से खड़ा हो जाएगा और दीन वालों को गलबा मिल जाएगा। हज़रत अबू बकर ने तअज्जुब से फरमाया, सुभान अल्लाह, ये हदीस कितनी उम्दा है। तुमने ये हदीस सुनाकर मुझे खुश कर दिया, अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। फिर हज़रत अबू बकर लोगों में बयान के लिए खड़े हुए और अल्लाह की शान के मुनासिब हम्द व सना बयान की और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा। इसके बाद फरमाया, ए लोगो, अल्लाह ताला ने तुम्हें नमते इस्लाम अता फरमाई और जहादाल का हुक्म देकर तुम्हें एजाज़ बख्शा और ये दीन देकर तुम्हें तमाम दिनों पर फजीलत अता फरमाई। ए अल्लाह के बंदो, शाम में जाकर रोमियों से ग़ज़वा करने के लिए तैयार हो जाओ। मैं तुम्हारे लिए बहुत से अमीर मुकर्रर करूँगा और इन्हें अलग अलग झंडे बांध कर दूँगा। तुम अपने रब की इताअत करो और अपने अमीरों की मुखालफत ना करो। नियत और खाना पीना ठीक रखो। अल्लाह ताला उन लोगों के साथ है जो तक़वा इख्तियार करें और हर नेकी को अच्छी तरह करें। ये तरग़ीबी बयान सुनकर लोग खामोश रहे और अल्लाह की कसम, इन्होंने हज़रत अबू बकर की दावत को कबूल ना किया। इस पर हज़रत उमर ने कहा, ए मुसलमानों की जमात, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम लोग खलीफा रसूल अल्लाह की दावत को कबूल नहीं करते हो? हालांकि इन्होंने तुम्हें इस चीज़ की दावत दी है जिसमें तुम्हारी ज़िंदगी है। अगर बग़ैर मेहनत के माले गनीमत के मिलने की उम्मीद होती या थोड़ा और आसान सफ़र होता तो तुम जल्दी से कबूल कर लेते। इस मौका पर हज़रत उमर ने अर्ज़ाक़ रयूबा और सफ़रा क़ासिदा के अल्फाज इस्तेमाल किए जो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मुनाफ़िक़ून के लिए इस्तेमाल फरमाए हैं। इस पर हज़रत इमरू बिन सईद ने खड़े होकर कहा, ए इब्न अल-ख़त्ताब, क्या तुम हमारे बारे में मुनाफ़िक़ों वाली मिसालें इस्तेमाल करते हो? तुम जो हम पर एतराज़ कर रहे हो कि हमने हज़रत अबू बकर की दावत को कबूल नहीं किया, तो तुमने उनकी दावत कबूल करने में पहल क्यों नहीं की? हज़रत उमर ने कहा कि हज़रत अबू बकर को अच्छी तरह से मालूम है कि अगर ये मुझे दावत देते तो मैं ज़रूर कबूल कर लेता और अगर ये मुझे ग़ज़वा में भेजते तो मैं ज़रूर चला जाता। हज़रत उमर बिन सईद ने कहा, अगर हम ग़ज़वा में जाएंगे तो तुम्हारी वजह से नहीं जाएंगे, हम तो अल्लाह के लिए जाएंगे। हज़रत उमर ने कहा, अल्लाह ताला तुम्हें तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तुमने बहुत उम्दा बात कही। हज़रत अबू बकर ने हज़रत इमरू से फ़रमाया, आप बैठ जाएं, अल्लाह ताला आप पर रहम फ़रमाए। तुमने हज़रत उमर से जो अल्फाज सुने हैं इससे हज़रत उमर की मुराद किसी मुसलमान को तकलीफ़ पहुँचाना या डांटना नहीं है, बल्कि उनका मकसद ये था कि जो लोग सुस्त होकर ज़मीन से चमटे जा रहे हैं उनमें जिहाद के लिए जाने का उभार और शौक़ पैदा हो जाए। इसके बाद हज़रत खालिद बिन सईद ने खड़े होकर कहा, खलीफा रसूल अल्लाह ठीक कह रहे हैं। ए मेरे भाई इमरू बिन सईद, तुम बैठ जाओ। चुनांचे वो बैठ गए। फिर हज़रत खालिद ने कहा, तमाम तारीफ़ें इस अल्लाह के लिए हैं जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत और दिन हक़ देकर भेजा ताकि इस दीन को तमाम दिनों पर गालिब कर दे, अगरचे ये बात मशरिकों को नागवार लगे। तमाम तारीफ़ें इस अल्लाह के लिए हैं जो अपने वादा को पूरा करने वाला और अपने वादा को ज़ाहिर और गालिब करने वाला और अपने दुश्मन को हलाक करने वाला है। ना हम आपकी मुखालफत करने वाले हैं और ना हमारा आपस में कोई इख्तिलाफ है। आप बड़े खैरख्वाह और शफ़ीक़ वाले हैं। आप हमें जब निकलने को कहेंगे हम उसी वक्त निकल जाएंगे, और जब आप हमें कोई हुक्म देंगे हम आपके इस हुक्म को मानेंगे। हज़रत अबू बकर हज़रत खालिद की इस बात से बड़े खुश हुए और उनसे फरमाया, ए भाई और दोस्त, जज़्ज़ाकल्लाहु खैरा।
तुम अपने शौक से मुसलमान हुए, तुमने सवाब की नीयत से हिजरत की, तुम अपना दीन लेकर काफिरों से भागे ताकि अल्लाह और इसके रसूल राज़ी हो जाएं और उनका कलिमा बुलंद हो जाए। और अब तुम ही लोगों के अमीर हो गए, अल्लाह तुम पर रहमत नाज़िल करे, तुम चलो। ये कहकर हज़रत अबू बकर मिंबर से नीचे तशरीफ़ ले आए और हज़रत खालिद बिन सईद ने वापस आकर सफ़र की तैयारी शुरू कर दी। हज़रत अबू बकर ने हज़रत बिलाल से कहा कि लोगों में ऐलान कर दो कि ऐ लोगों, शाम में रोमियों से जिहाद के लिए चल पड़ो। और लोग यही समझ रहे थे कि उनके अमीर हज़रत खालिद बिन सईद हैं। उनकी इमारत में किसी को शक नहीं था, और हज़रत खालिद सबसे पहले लश्करगाह पहुंच गए। फिर रोज़ाना 10, 20, 30, 50 और 100 होकर लोग लश्करगाह में जुमा होते रहे, यहाँ तक कि काफ़ी बड़ी तादाद जुमा हो गई। हज़रत अबू बकर चंद सहाबा को साथ लेकर इस लश्कर के पास तशरीफ़ लाए। इन्हें वहाँ मुसलमानों की अच्छी तादाद नज़र आई, लेकिन इन्होंने रोमियों से जंग के लिए इस तादाद को काफ़ी ना समझा और अपने साथियों से फरमाया, अगर मैं मुसलमानों की इतनी ही तादाद को रोमियों से मुकाबला के लिए शाम भेज दूँ तो इस बारे में आप लोगों की क्या राय है। हज़रत उमर ने कहा, मैं तो बनो अलासिफर रोमियों के लश्करों के लिए इतनी तादाद को काफ़ी नहीं समझता हूँ। हज़रत अबू बकर ने दूसरे हज़रात से पूछा, आप लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है। इन सब ने कहा, हज़रत उमर ने जो कहा हमारा भी वही ख्याल है। हज़रत अबू बकर ने कहा, क्या मैं यमन वालों को ख़त ना लिख दूँ जिसमें हम इन्हीं जिहाद की दावत दें और इसके सवाब की तरग़ीब दें। हज़रत अबू बकर के तमाम साथियों ने उसे मुनासिब समझा और हज़रत अबू बकर से कहा, जी हाँ, जो आपकी राय है आप इस पर ज़रूर अमल करें। चुनांचे इन्होंने ये ख़त लिखा, किताब हयात अल-सहाबा, सहाबा किराम का दिन इस्लाम के लिए जान और माल खर्च करना। उन्वान, जिहाद फ़ी सबील अल्लाह की तरग़ीब के लिए हज़रत अबू बकर का यमन वालों के नाम ख़त। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खलीफा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से यमन के उन तमाम मोमिनों और मुसलमानों के नाम ख़त है जिनके सामने मेरा ये ख़त पढ़ा जाए। सलामुन अलैकुम, मैं तुम्हारे सामने इस अल्लाह की तारीफ़ करता हूँ जिसके सिवा कोई माबूद नहीं है। अम्मा बाद, अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर जिहाद को फ़र्ज़ फरमाया और इन्हें हर हाल में निकलने का हुक्म दिया, चाहे हल्के हों या भारी। और अल्लाह के रास्ते में माल व जान लेकर जिहाद करने का हुक्म दिया। जिहाद एक ज़बरदस्त फ़रीज़ा ख़दांदे है जिसका सवाब अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा मिलता है। हमने मुसलमानों से कहा कि वो मल्के शाम में जाकर रोमियों से जिहाद करें, इसके लिए वो जल्दी से तैयार हो गए। और इसमें इनकी नीयत बड़ी उम्दा है कि वो अल्लाह को राज़ी करने के लिए जा रहे हैं। और इस सफ़र जिहाद में जाकर अल्लाह से सवाब लेने की उनकी नीयत बहुत बड़ी है। तो ऐ अल्लाह के बंदो, जैसे यहाँ के मुसलमानों ने जल्दी से तैयारी कर ली, तुम भी इस सफ़र जिहाद की तैयारी जल्दी से कर लो। लेकिन इस सफ़र में आप लोगों की नीयत ठीक होनी चाहिए। तुम्हें दो खूबियों में से एक खूबी तो ज़रूर मिलेगी, या तो शहादत या तो फ़तह और माले गनीमत की वाक़ा। अल्लाह ताला अपने बंदों से इस बात पर राज़ी नहीं है कि वो सिर्फ़ बातें करें और अमल ना करें। अल्लाह के दुश्मनों से जिहाद किया जाता रहेगा यहाँ तक कि वो दिन हक़ को इख्तियार कर लें और किताबो अल्लाह के फ़ैसला को मान लें। अल्लाह ताला तुम्हारे दीन की हिफाजत फरमाए और तुम्हारे दिलों को हिदायत अता फरमाए और तुम्हारे अमाल को पाकीज़ा फरमाए और जमकर मुकाबला करने वाले मुहाजिरीन का सवाब तुम्हें अता फरमाए। और हज़रत अबू बकर ने हज़रत अनस बिन मालिक को ये ख़त देकर यमन भेजा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन जुबैर कहते हैं कि जब हज़रत अबू बकर हबशा वालों की जमात भेजने लगे तो उनमें खड़े होकर उनके सामने अल्लाह की हम्द व सना बयान की और फिर इन्हें शाम जाने का हुक्म दिया और उनको खुशखबरी दी कि अल्लाह ताला मल्के शाम फ़तह करके इन्हें देंगे और वो वहाँ मस्जिदें बनाएंगे। और ये बात सामने ना आए कि तुम वहाँ खेल कूद के लिए गए हो। शाम में निमतों की कसरत है, तुम्हें वहाँ खाने को खूब मिलेगा, लिहाजा तकब्बुर से बचकर रहना। कीवा का खाने और माल की कसरत से इंसान में अक्ल पैदा हो जाती है। रब काबा की कसम, तुम में ज़रूर तकब्बुर पैदा होगा और तुम ज़रूर इतराओगे। गौर से सुनो, मैं तुम्हें 10 बातों का हुक्म देता हूँ, किसी बूढ़े को हरगिज़ कत्ल ना करना। आगे और हदीस जिक्र की। किताब हयात अल-सहाबा, सहाबा किराम का दिन इस्लाम के लिए जान और माल खर्च करना। उन्वान, हज़रत उमर का जिहाद और नफ़र फ़ी सबील अल्लाह के लिए तरग़ीब देना और इस बारे में इनका सहाबा से मशवरा फरमाना। हज़रत कासिम बिन मोहम्मद फरमाते हैं कि हज़रत मसना बिन हारसा ने लोगों से मुखातिब होकर फरमाया, ए लोगो, फ़ारिस की तरफ जाने को तुम लोग मुश्किल और भारी काम ना समझो। हमने फ़ारिस की सरसब्ज़ और शादाब ज़मीन पर कब्ज़ा कर ली है
اور عراق کے 2 ٹکڑوں میں سے بہترین ٹکڑا ہم نے ان سے لے لیا ہے، اور ہم نے ان سے آدھا ملک لے لیا ہے، اور ہم نے ان کو خوب نقصان پہنچایا ہے، اور ہمارے آدمی ان پر جری ہو گئے ہیں، اور انشاءاللہ بعد والا علاقہ بھی ہمیں مل جائے گا۔ پھر حضرت عمر نے لوگوں میں کھڑے ہو کر فرمایا، سرزمین حجاز تمہارے رہنے کی اصلی جگہ نہیں ہے، وہ تو تمہیں جہاں گھاس ملتا ہے وہاں جا کر تم کچھ دن رہ لیتے ہو، اور حجاز والے اس سرزمین میں اسی طرح ہی گزارا کر سکتے ہیں۔ جو مہاجرین اللہ کے دین کے لیے ایک دم دورہ کر آیا کرتے تھے اور آج اللہ کے وعدے سے کہیں دور جا پڑے ہیں، تم اس سرزمین میں جہاد کے لیے چلو جس کے بارے میں اللہ نے تم سے قرآن میں وعدہ کیا ہے کہ وہ تمہیں اس زمین کا وارث بنائے گا، کی واقعہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، لیظہرہ علی الدین کا فولا میں ہے، تاکہ اللہ اپنے دین کو تمام دینوں پر غالب کر دے، اور اللہ اپنے دین کو ضرور غالب کریں گے اور اپنے مددگار کو عزت دیں گے اور اپنے دین والوں کو تمام قوموں کی میراث کا وارث بنائیں گے۔ اللہ کے نیک بندے کہاں ہیں؟ اس دعوت پر سب سے پہلے حضرت ابو عبید بن مسعود نے لبیک کہی، پھر سعد بن عبید یا سلیم بن قیس نے، یوں ایک ایک کر کے بڑا لشکر تیار ہو گیا۔ جب یہ تمام حضرات جمع ہو گئے تو حضرت عمر سے کہا گیا کہ مہاجرین اور انصار میں سے کسی پرانے کو ان کا امیر بنا دیں۔ فرمایا، نہیں، اللہ کی قسم، آج میں ایسے نہیں کروں گا، کہ واقعہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بلندی اس وجہ سے دی تھی کہ تم ہر نیکی میں سبقت کرتے تھے اور دشمن کی طرف تیزی سے چلتے تھے، لہٰذا جب تم بزدل بن گئے ہو اور دشمن سے مقابلہ تمہیں برا لگنے لگا ہے تو اب تم سے زیادہ امیر بننے کا حقدار وہ آدمی ہے جو دشمن کی طرف جانے میں سبقت لے جائے اور جانے کی دعوت کو پہلے قبول کرے، لہٰذا میں ان کا امیر اسی کو بنا حمزہ ننونہ گا جس نے میری دعوت پر سب سے پہلے لبیک کہی تھی۔ پھر حضرت ابو عبید، حضرت سلیوت اور حضرت سعد کو بلا کر کہا، تم دونوں اگر دعوت پر لبیک کہنے میں ابو عبید سے سبقت لے جاتے تو میں تم دونوں کو امیر بنا دیتا، پرانے ہونے کی صفت تو تمہیں حاصل ہے ہی، اس طرح تمہیں عمارت بھی مل جاتی۔ چنانچہ حضرت عمر نے اس لشکر کا حضرت ابو عبید کو امیر بنایا اور ان سے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی بات ضرور سننا اور ان کو مشورہ میں شریک رکھنا، اور جب تک تحقیق کر کے تسلی نہ کر لو کسی کام کے فیصلہ میں جلد بازی سے کام نہ لینا، کہ واقعہ یہ جنگ ہے، اس میں وہی آدمی ٹھیک چل سکتا ہے جو سنجیدہ، دیما اور موقع شناس ہو، اسے معلوم ہو کہ کب دشمن پر حملہ کرنا چاہیے اور کب رک جانا چاہیے۔ شبی نے اس حدیث کو یوں بیان کیا ہے کہ حضرت عمر سے کہا گیا کہ ان کا امیر ایسے آدمی کو بنائیں جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قدیمی صحبت حاصل ہو۔ حضرت عمر نے فرمایا، پرانے صحابہ کو فضیلت اس وجہ سے حاصل تھی کہ وہ دشمن کی طرف تیزی سے جاتے تھے اور منکرین اسلام کے لیے کافی ہو جاتے تھے، لہٰذا اگر اب کوئی اور ان کی یہ خصوصی صفات اختیار کر لے اور ان جیسے کارنامے انجام دینے لگ جائے اور خود پرانے صحابہ ڈھیلے اور سست پڑ جائیں تو ہلکے ہوں یا بھاری، ہر حال میں نکلنے والے دوسرے لوگ اس عمارت کے صحابہ سے زیادہ حقدار ہو جائیں گے۔ اس لیے اللہ کی قسم، میں ان کا امیر اسے بناؤں گا جس نے دعوت پر سب سے پہلے لبیک کہی تھی۔ چنانچہ حضرت ابو عبید کو امیر بنایا اور انہیں الف پنہ لشکر کے بارے میں ہدایت دی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت عمر کو حضرت ابو عبید بن مسعود کے شہید ہو جانے کی اور فارس والوں کے آل کثری میں سے کسی ایک آدمی پر مجتمع ہو جانے کی خبر ملی تو انہوں نے مہاجرین اور انصار میں جہاد کا اعلان کرایا کہ سب مدینہ سے باہر سرار مقام پر جمع ہو جائیں، اور پھر حضرت عمر مدینہ سے چل کر سرار مقام پر پہنچ گئے اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ کو مقام عوس تک جانے کے لیے آگے بھیج دیا، اور لشکر کے میمنہ پر حضرت عبد الرحمن بن عوف کو اور موسیٰ پر حضرت زبیر بن عوام کو مقرر فرمایا، اور حضرت علی کو مدینہ میں اپنا نائب مقرر فرمایا، اور لوگوں سے اپنے فارس جانے کے بارے میں مشورہ فرمایا۔ تمام لوگوں نے فارس جانے کا مشورہ دیا اور سرار پہنچنے سے پہلے انہوں نے اس بارے میں کوئی مشورہ نہ کیا۔ اتنے میں حضرت طلحہ بھی عوس مقام سے واپس آ گئے۔ پھر اہل شوری سے مشورہ فرمایا۔ حضرت طلحہ نے بھی عام لوگوں کی طرح فارس جانے کی رائے دی، لیکن حضرت عبد الرحمن بن عوف حضرت عمر کو فارس جانے سے روکنے والوں میں تھے۔ حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہ اس دن سے پہلے اور نہ اس دن کے بعد کسی پر اپنے ماں باپ کو قربان کرنے کے الفاظ کہے، بس اس دن حضرت عمر کے بارے میں یہ الفاظ کہے۔ چنانچہ میں نے کہا، اے امیر المومنین، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ یہ کام میرے حوالے کر دیں اور خود مدینہ ٹھہر جائیں اور لشکر کو روانہ کریں۔
میں نے آج تک یہی دیکھا ہے کہ ہمیشہ اللہ کا فیصلہ آپ کے لشکروں کے حق میں ہوتا ہے، لیکن آپ کے لشکر کو شکست ہو جانا خود آپ کے شکست کھا جانے کی طرح نقصان دہ نہیں ہے کہ وہ کا اگر شروع ہی میں آپ شہید ہو گئے یا آپ کو شکست ہو گئی تو مجھے ڈر ہے کہ مسلمان ہمیشہ کے لیے اللہ اکبر کہنا اور لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا چھوڑ دیں گے، ان کے حوصلے ہمیشہ کے لیے پست ہو جائیں گے۔ حضرت عمر نے حضرت عبدالرحمن کے مشورے کو قبول فرمایا اور خود مدینہ ٹھہر جانے اور لشکر کو روانہ کرنے کا فیصلہ فرمایا، اور حضرت عمر عمارت کے لیے کسی مناسب آدمی کو تلاش کرنے لگ گئے کہ اتنے میں مشورہ کے فوراً بعد حضرت سعد کا خط آیا جو اہل نجد سے صدقات کی وصولیابی پر مامور تھے۔ حضرت عمر نے فرمایا، مجھے امیر بنانے کے لیے کسی آدمی کا مشورہ دو۔ حضرت عبدالرحمن نے کہا، مجھے عمارت کے مناسب آدمی مل گیا۔ حضرت عمر نے کہا، وہ کون؟ حضرت عبدالرحمن نے کہا، وہ پنجم والا طاقتور شیر سعد بن مالک ہیں۔ تمام اہل شوری نے حضرت عبدالرحمن کی رائے سے اتفاق کیا۔ کتاب حیات الصحابہ، صحابہ کرام کا دین اسلام کے لیے جان اور مال خرچ کرنا۔ عنوان، حضرت عثمان بن عفان کا جہاد کے لیے ترغیب دینا۔ حضرت عثمان بن عفان کے آزاد کردہ غلام حضرت ابو صالح کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عثمان کو منبر پر یہ فرماتے ہوئے سنا، اے لوگو، میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث سنی تھی، لیکن اب تک آپ لوگوں سے چھپا رکھی تھی تاکہ اس حدیث میں اللہ کے راستے میں جانے کی زبردست فضیلت کو سن کر آپ لوگ مجھے چھوڑ کر نہ چلے جائیں۔ لیکن اب میرا یہ خیال ہوا کہ وہ حدیث آپ لوگوں کو سنا دوں تاکہ ہر آدمی اپنے لیے اسے اختیار کرے جو اسے مناسب معلوم ہو، میرے پاس مدینہ رہنا یا اللہ کی راہ میں مدینہ سے چلے جانا۔ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اللہ کے راستہ میں ایک دن سرحد کی حفاظت کے لیے پہرا دینا اور جگہوں کے 1000 دن سے بہتر ہے۔ حضرت مصعب بن ثابت بن عبد اللہ بن زبیر فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان بن عفان نے اپنے منبر پر بیان کرتے ہوئے فرمایا، میں آج تمہیں ایسی حدیث سناؤں گا جسے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، اور میں نے آج تک تمہیں صرف اس لیے نہیں سنائی تھی کہ میں چاہتا تھا کہ تم لوگ میرے پاس ہی رہو، مجھے چھوڑ کر چلے نہ جاؤ۔ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اللہ کے راستے میں ایک رات کا پہرا دینا ان 1000 راتوں سے بہتر ہے جن میں رات کو کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کی جائے اور دن میں روزہ رکھا جائے۔ کتاب حیات الصحابہ، صحابہ کرام کا دین اسلام کے لیے جان اور مال خرچ کرنا۔ عنوان، حضرت علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہہ ورض اللہ عنہ کا جہاد کی ترغیب دینا۔ حضرت زید بن وہب کہتے ہیں کہ حضرت علی نے لوگوں میں کھڑے ہو کر فرمایا، تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں کہ وہ جسے توڑے اسے کوئی جوڑ نہیں سکتا، اور جسے وہ جوڑے اسے سارے توڑنے والے مل کر توڑ نہیں سکتے ہیں۔ اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ان کی مخلوق میں سے 2 آدمیوں میں بھی اختلاف نہ ہوتا، اور نہ ہی پوری امت میں کسی بات پر جھگڑا ہوتا، اور نہ ہی کم درجہ والا زیادہ درجہ والے کی فضیلت کا انکار کرتا۔ تقدیر نے ہی ہمیں اور ان لوگوں کو یہاں کھینچ کر اکٹھا کر دیا ہے۔ اللہ ہماری ہر بات کو دیکھتے اور سنتے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو دنیا میں ہی سزا جلد دے دیتے جس سے ایسی تبدیلی آ جاتی کہ اللہ تعالیٰ ظالم کے غلط ہونے کو ظاہر فرما دیتے اور یہ واضح کر دیتے کہ حق ہم ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار العمل بنایا ہے اور آخرت کو ہمیشہ اپنے پاس رہنے کی جگہ بنایا ہے۔ چنانچہ اس نے فرمایا ہے، لیجزی الیزان ایایو و بما عملوا و ویجزی الیزان حسدین و ابیو حسنیو، تاکہ وہ بدلہ دے برائی والوں کو ان کے کیے کا اور بدلہ دے بھلائی والوں کو بھلائی سے۔ غور سے سنو، کل کو تمہارا ان لوگوں سے مقابلہ ہوگا، لہٰذا رات کو نماز میں قیام لمبا کرو، قرآن کی کثرت سے تلاوت کرو، اللہ تعالیٰ سے مدد اور صبر کی توفیق مانگو، اور ان لوگوں سے مقابلہ میں پورا زور لگاؤ اور احتیاط سے کام لو اور سچے اور ثابت قدم رہنا۔ اس کے بعد حضرت علی تشریف لے گئے۔ حضرت ابو امورہ انصاری وغیرہ حضرات بیان کرتے ہیں کہ جنگ صفین کے دن حضرت علی نے لوگوں کو ترغیب دی تو فرمایا، اللہ عز و جل نے تم لوگوں کو ایسی تجارت بتائی ہے جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دے اور جو تمہیں خیر کے قریب کر دے، اور وہ تجارت ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنا۔ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں گناہوں کو معاف کر دیں گے اور جنت عدن میں عمدہ عمدہ مہلات دیں گے۔ پھر میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے محبت کرتے ہیں جو اللہ کے راستہ میں صف بنا کر اس طرح لڑتے ہیں گویا کہ وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں، لہٰذا تم اپنی صفیں اس طرح سیدھی بنانا جیسے کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوتی ہے۔ اور جن لوگوں نے ازرا پہن رکھی ہے انہیں آگے رکھنا، اور جنہوں نے نہیں پہن رکھی ہے انہیں پیچھے رکھنا، اور مضبوطی سے جمے رہنا۔
حضرت ابو وداق ہمدانی کہتے ہیں کہ حضرت علی نے کوفہ کے قریب نخالہ مقام پر پڑاؤ ڈالا اور خورج سے نا امید ہو گئے تھے، تو کھڑے ہو کر انہوں نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر فرمایا کہ جس نے اللہ کے راستے کا جہاد چھوڑ دی اور اللہ کے دین میں مداحنت اختیار کی، یعنی دنیاوی اغراض کی وجہ سے دین میں کسی غلط بات پر راضی ہو گیا، تو وہ ہلاکت کے کنارے پر پہنچ گیا۔ اللہ ہی اپنے فضل سے اسے بچایا تو بچ سکتا ہے، لہٰذا اللہ سے ڈرو۔ ان لوگوں سے جنگ کرو جو اللہ سے دشمنی کرتے ہیں اور وہ اللہ کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں، الف ور وہ خطا کار، گمراہ، ظالم اور مجرم ہیں، جو نہ قرآن کو پڑھنے والے ہیں اور نہ دین کی سمجھ رکھتے ہیں اور نہ ہی ان کے پاس تفسیر کا علم ہے اور نہ ہی وہ اسلام میں سبقت رکھنے کی وجہ سے اس امر خلافت کے اہل ہیں۔ اللہ کی قسم، اگر ان کو تمہارا والی بنا دیا جائے تو وہ تمہارے ساتھ کسری اور حرکول والا معاملہ کریں گے، لہٰذا تم اہل مغرب کے اپنے دشمنوں سے لڑنے کی تیاری کرو۔ ہم نے تمہارے بصرہ والے بھائیوں کے پاس پیغام بھیجا ہے کہ وہ تمہارے پاس آ جائیں، لہٰذا جب وہ آ جائیں اور تم سب اکٹھے ہو جاؤ تو پھر ہم انشاءاللہ خورج کے مقابلہ کے لیے نکلیں گے، ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ حضرت زید بن وہب بیان کرتے ہیں کہ جنگ نہروان کے بعد حضرت علی نے سب سے پہلے بیان میں فرمایا، اے لوگو، اس دشمن کی طرف جانے کی تیاری کرو جس سے جہاد کرنے میں اللہ کا قرب حاصل ہوگا اور اللہ کے ہم بڑا درجہ ملے گا، اور یہ لوگ حیران و پریشان ہیں کہ وہ کا حق ان پر واضح نہیں ہے۔ کتاب اللہ سے ہٹے ہوئے ہیں اور دین سے ہٹے ہوئے ہیں اور سرکشی میں سرگردن ہیں اور گمراہی کے گڑھے میں الٹے پڑے ہوئے ہیں۔ تم قوت کے ذریعہ اور گھوڑوں کے ذریعہ ان کے مقابلہ کی جتنی تیاری کر سکتے ہو ضرور کرو۔ اللہ پر بھروسہ کرو اور اللہ ہی کام بنانے اور مدد کرنے کے لیے کافی ہیں۔ حضرت زید کہتے ہیں کہ لوگوں نے نہ کوئی تیاری کی اور نہ نکلے، تو حضرت علی نے ان کو چند دن چھوڑے رکھا، یہاں تک کہ جب وہ ان کے کچھ کرنے سے نا امید ہو گئے تو ان کے سرداروں اور بڑوں کو بلا کر ان کی رائے معلوم کی کہ یہ لوگ دیر کیوں کر رہے ہیں۔ ان میں سے کچھ نے اپنے عذر، بیماری وغیرہ کا ذکر کیا اور کچھ نے اپنی مجبوری نہ بتائیں۔ تھوڑے ہی لوگ خوش دلی سے جانے کے لیے تیار ہوئے، چنانچہ حضرت علی ان میں بیان فرمانے کے لیے کھڑے ہوئے اور فرمایا، اے اللہ کے بندو، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ میں جب تمہیں اللہ کے راستہ میں نکلنے کا حکم دیتا ہوں تو تم بوجھل ہو کر زمین سے لگے جاتے ہو؟ کیا تم آخرت کے مقابلہ میں دنیا کی زندگی پر اور عزت کے مقابلہ میں ذلت اور خواری پر راضی ہو گئے ہو؟ کیا ہوا جب بھی میں تم سے جہاد میں جانے کا مطالبہ کرتا ہوں تو تمہاری آنکھیں ایسے گھومنے لگ جاتی ہیں جیسے کہ تم موت کی بے ہوشی میں ہو، اور ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے تمہارے دل ایسے بدحواس ہو گئے ہیں کہ تمہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے، اور تمہاری آنکھیں ایسی اندھی ہو گئی ہیں کہ تمہیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہے۔ اللہ کی قسم، جب راحت وارام کا موقع ہوتا ہے تو تم شری جنگل کے شیر کی طرح بہادر بن جاتے ہو، اور جب تمہیں لڑنے کے لیے بلایا جاتا ہے تو تم مکار لومڑی بن جاتے ہو۔ تم پر سے میرا اعتماد ہمیشہ کے لیے اٹھ گیا، اور تم لوگ ایسے شہ سوار بھی نہیں ہو کہ تمہیں ساتھ لے کر کسی پر حملہ کر دیا جائے، اور تم ایسے عزت والے بھی نہیں کہ تمہاری پناہ حاصل کی جائے۔ اللہ کی قسم، تم لڑائی میں بہت کمزور اور بالکل بیکار ہو، اور تمہارے خلاف دشمن کی چال کامیاب ہو جاتی ہے اور تم دشمن کے خلاف کوئی چال نہیں چل سکتے ہو۔ تمہارے اعضاء کاٹے جا رہے ہیں اور تم ایک دوسرے کو بچاتے نہیں ہو، اور تمہارا دشمن سوتا نہیں ہے اور تم غفلت میں بے خبر پڑے ہوئے ہو۔ جنگجو آدمی تو بیدار و رے سمجھدار ہوتا ہے، اور جو جھک کر صلح کرتا ہے وہ ذلیل وخور ہو جاتا ہے۔ آپس میں جھگڑنے والے مغلوب ہو جاتا ہیں، اور جو مغلوب ہو جاتا ہے اسے خوب دبایا جاتا ہے اور اس کا سب کچھ چھین لیا جاتا ہے۔ پھر فرمایا، اما بعد، میرا تم پر حق ہے اور تمہارا مجھ پر حق ہے۔ تمہارا حق مجھ پر یہ ہے کہ جب تک میں تمہارے ساتھ رہوں تمہارا بھلا چاہتا رہوں اور تمہارا مال غنیمت بڑھاتا رہوں اور تمہیں سکھاتا رہوں تاکہ تم جاہل نہ رہو، اور تمہیں ادب اور اخلاق سکھاتا رہوں تاکہ تم سیکھ جاؤ۔ اور میرا تمہارے اوپر حق یہ ہے کہ تم میری بیعت کو پورا کرو، میرے سامنے اور میرے پیچھے میرے خیر خواہ بن کر رہو، اور جب میں تمہیں بلاؤں تو تم میری آواز پر لبیک کہو، اور جب میں تمہیں کوئی حکم دوں تو تم اسے پورا کرو۔ اور اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرما رہے ہیں تو ان کاموں کو چھوڑ دو جو مجھے پسند نہیں ہیں، اور ان کاموں کی طرف لوٹ آؤ جو مجھے پسند ہیں۔ اس طرح تم جو کچھ چاہتے ہو اسے پالو گے، اور جن چیزوں کی امید لگائے بیٹھے ہو انہیں حاصل کر لو گے۔ حضرت عبد الواحد دمشقی بیان کرتے ہیں کہ جنگ صیفین کے دن حشب ہمیری نے حضرت علی کو پکار کر کہا، اے ابو طالب کے بیٹے، آپ ہمارے ہاں سے واپس چلے جائیں، ہم آپ کو اپنے اور آپ کے خون کے بارے میں اللہ کا واسطہ دیتے ہیں کہ آپ جنگ کا ارادہ ترک کر دیں۔
ہم آپ کے لیے عراق چھوڑ دیتے ہیں، آپ ہمارے لیے شام چھوڑ دیں اور اس طرح مسلمانوں کے خون کی حفاظت کر لیں۔ حضرت علی نے فرمایا، اے ام ذلیم کے بیٹے، ایسا کہاں ہو سکتا ہے؟ اللہ کی قسم، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ اللہ کے دین میں مداحنت کرنے کی گنجائش ہے تو میں ضرور کر لیتا اور اس طرح میری مشکلات آسان ہو جاتی، لیکن اللہ تعالیٰ اس بات پر راضی نہیں ہیں کہ جب اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو اور قرآن والے اس سے روکنے کی اور غلبہ دین کے لیے جہاد کرنے کی طاقت رکھتے ہوں اور پھر قرآن والے خاموش رہیں اور مداحنت سے کام لیں۔ کتاب حیات الصحابہ، صحابہ کرام کا دین اسلام کے لیے جان اور مال خرچ کرنا۔ عنوان: حضرت سعد بن ابی وقاص کا جہاد کے لیے ترغیب دینا۔ حضرت محمد، حضرت طلحہ اور حضرت زیاد فرماتے ہیں کہ جنگ قادسیہ کے دن حضرت سعد نے بیان فرمایا، چنانچہ انہوں نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا، اللہ تعالیٰ حق ہیں اور بادشاہت میں ان کا کوئی شریک نہیں، ان کی کسی بات کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْوَرِثَ يَرِثُ أَبْيَادَ الصَّالِحُونَ۔ اور ہم نے لکھ دیا ہے زبور میں نصیحت کے پیچھے کہ آخر زمین پر مالک ہوں گے میرے نیک بندے۔ یہ زمین تمہاری میراث ہے اور تمہارے رب نے تمہیں یہ دینے کا وعدہ کیا ہوا ہے، اور 3 سال سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس زمین کو استعمال کرنے کا موقع دیا ہوا ہے۔ تم خود بھی اس میں سے کھا رہے ہو اور دوسروں کو بھی کھلا رہے ہو، اور یہاں کے رہنے والوں کو قتل کر رہے ہو اور ان کا مال سمیٹ رہے ہو، اور آج تک ان کی عورتوں اور بچوں کو قید کر رہے ہو۔ گرزے کے گزشتہ تمام جنگوں میں تمہارے ناموروں نے ان کو بڑا نقصان پہنچایا ہے، اور اب تمہارے سامنے ان کا یہ بہت بڑا لشکر جمع ہو کر آ گیا ہے۔ اس لشکر کی تعداد 2 لاکھ بتائی جاتی ہے، اور تم عرب کے سردار اور معزز لوگ ہو، اور تم میں سے ہر ایک اپنے قبیلہ کا بہترین آدمی ہے، اور تمہارے پیچھے رہ جانے والوں کی عزت تم سے ہی وابستہ ہے۔ اگر تم دنیا کی بے رغبتی اور آخرت کا شوق اختیار کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا اور آخرت دونوں دے دیں گے، اور دشمن سے لڑنے سے موت قریب نہیں آ جاتی۔ اگر تم بزدل بن گئے اور تم نے کمزوری دکھائی تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی اور تم اپنی آخرت برباد کر لوگے۔ ان کے بعد حضرت عاصم بن عمرو نے کھڑے ہو کر کہا، یہ عراق وہ علاقہ ہے کہ جس کے رہنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مغلوب کر دیا ہے، اور 3 سال سے تم ان کا جتنا نقصان کر رہے ہو وہ تمہارا اتنا نہیں کر سکے ہیں، اور تم ہی بلند ہو اور اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ اگر تم جمے رہے اور تم نے اچھی طرح تلوار اور نیزے کو چلایا تو تمہیں ان کے مال اور ان کے بیوی بچے اور ان کے علاقے سب کچھ مل جائیں گے، اور اگر تم نے کمزوری دکھائی اور بزدل بنے، اللہ تمہاری ان باتوں سے حفاظت فرمائے، تو اس لشکر والے تم میں سے ایک کو بھی اس ڈر کی وجہ سے زندہ نہیں چھوڑیں گے کہ تم ان پر دوبارہ حملہ کر کے ان کو ہلاک نہ کر دو۔ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اور گزشتہ جنگوں کو اور ان جنگوں میں جو کچھ تمہیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اسے یاد کرو۔ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ تمہارے پیچھے سرزمین عرب تو بس بیابان اور چٹیل میدان ہی ہے، نہ تو اس میں کوئی ایسی سایہ کی جگہ ہے جس میں پناہ لی جا سکے، اور نہ کوئی ایسی پناہ گاہ ہے جس کے ذریعہ اپنی حفاظت کی جا سکے۔ تم تو اپنا مقصود آخرت کو بناؤ۔ کتاب حیات الصحابہ، صحابہ کرام کا دین اسلام کے لیے جان اور مال خرچ کرنا۔ عنوان: صحابہ کرام کا جہاد کرنے کا اور اللہ کے راستہ میں نکلنے کا شوق۔ حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر جانے کا ارادہ فرمایا تو حضرت ابو امامہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ تو ان سے ان کے ماموں حضرت ابو بردہ بن نیار نے کہا، تم اپنی والدہ کے پاس ٹھہرو۔ حضرت ابو امامہ نے کہا، نہیں، آپ اپنی بہن کے پاس ٹھہریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا تذکرہ آیا تو آپ نے حضرت ابو امامہ کو اپنی والدہ کے پاس ٹھہرنے کا حکم دیا، اور حضرت ابو بردہ آپ کے ساتھ غزوہ بدر میں تشریف لے گئے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو اس وقت حضرت ابو امامہ کی والدہ کا انتقال ہو چکا تھا، چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی۔ حضرت عمر نے فرمایا، اگر 3 باتیں نہ ہوتی تو میں اس بات کی تمنا کرتا کہ اللہ سے جا ملوں، اللہ کے راستے میں پیدل چلنا، اور سجدے میں اللہ کے سامنے مٹی میں اپنی پیشانی رکھنا، اور ایسے لوگوں کے پاس بیٹھنا جو عمدہ باتوں کو ایسے چنتے ہیں جیسے عمدہ کھجوریں چنی جاتی ہیں۔ حضرت عمر نے فرمایا، تم لوگ حج کیا کرو، کہ واقعہ یہ وہ عمل صالح ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، لیکن جہاد اس سے بھی افضل ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا، جنگ بدر کے دن مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے چھوٹا سمجھ کر قبول نہ فرمایا۔ اس جیسی سخت رات مجھ پر کبھی نہیں آئی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قبول نہ فرمانے کی وجہ سے مجھے بڑا غم تھا، اور میں ساری رات جاگتا رہا اور روتا رہا۔
अगले साल फिर मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया, आपने मुझे कबूल फरमा लिया। मैंने इस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। इस पर एक आदमी ने कहा, ए अबू अब्दुल रहमान, जिस दिन दोनों फौजी मुकाबला में आई थीं, यानी जंगे उहद के दिन, किया इस दिन आप लोगों ने पीठ फेरी थी? इन्होंने कहा, लेकिन अल्लाह ताला ने हम सबको मुआफ़ फरमा दिया, इस पर अल्लाह का बड़ा शुक्र है। हज़रत अनस फरमाते हैं, एक आदमी ने हज़रत उमर के पास आकर कहा, ए अमीर अल-मुमिनीन, मैं जिहाद में जाना चाहता हूँ, आप मुझे सवारी दे दें। हज़रत उमर ने एक आदमी से कहा, इसका हाथ पकड़कर उसे बीत-अल-माल में ले जाओ, वहाँ से जो चाहे ले ले। चुनांचे इस आदमी ने बीत-अल-माल में जाकर देखा कि वहाँ तो चांदी और सोना रखा हुआ है। इसने कहा, ये क्या है? मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं तो ज़्यादा सफ़र और सवारी लेना चाहता हूँ। लोग इसे हज़रत उमर के पास वापस ले आए और उसने जो कहा था वो हज़रत उमर को बताया। तो हज़रत उमर ने हुक्म दिया कि उसे ज़्यादा सफ़र और सवारी दी जाए। चुनांचे उसे दिया गया तो हज़रत उमर ने अपने हाथ से इसकी सवारी पर कजावो बांधा। जब ये आदमी इस सवारी पर सवार हो गया तो उसने हाथ उठाया और हज़रत उमर ने इस आदमी के साथ जो हस्न सलूक का मुआमला किया और उसे दिया, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया और इसकी हम्द व सना बयान की। और हज़रत उमर इस तमन्ना में इसके पीछे चलने लगे कि वो हज़रत उमर के लिए दुआ कर दे। जब वो हम्द व सना से फारिग हो गया तो उसने कहा, ए अल्लाह, उमर को तो और बेहतरीन जज़ा अता फरमा। हज़रत अरतात बिन मनज़र कहते हैं, हज़रत उमर ने एक दिन अपने पास बैठने वालों से फरमाया, लोगों में सबसे ज़्यादा अजर व सवाब वाला कौन है? लोग नमाज और रोज़े का जिक्र करने लगे और कहने लगे, अमीर अल-मुमिनीन के बाद फलां और फलां ज़्यादा अजर व सवाब वाले हैं। हज़रत उमर ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें वो आदमी ना बता दूं जिसका अजर व सवाब उनसे भी ज़्यादा है जिनका तुमने जिक्र किया है और अमीर अल-मुमिनीन से भी ज़्यादा है? लोगों ने कहा, ज़रूर बताएं। आपने फरमाया, वो एक छोटा सा आदमी है जो अपने घोड़े की लगाम पकड़कर शाम में पैदल चल रहा है और जो मुसलमानों के इज्तिमाई मरकज़ मदीना मनव्वरा की हिफाजत कर रहा है ताकि शामी फ़ौज मदीना पर हमला करने ना जा सके। इसे ये भी पता नहीं है कि क्या उसे कोई दरिंदा फाड़ खाएगा या कोई जहरीला जानवर उसे डस लेगा या कोई दुश्मन इस पर काबू पा लेगा। इस आदमी का अजर व सवाब उन लोगों से भी ज़्यादा है जिनका तुमने जिक्र किया है और अमीर अल-मुमिनीन से भी ज़्यादा है। हज़रत कब बिन मालिक फरमाते हैं कि जब हज़रत मुआज़ मुल्क शाम की तरफ रवाना हो गए तो हज़रत उमर फरमाया करते थे कि हज़रत मुआज़ के शाम जाने से मदीना वालों को फ़क़ही मसाइल में और फ़तवी लेने में बड़ी दिक्कत पेश आ रही है कि वह हज़रत मुआज़ मदीना में लोगों को फ़तवी दिया करते थे। मैंने हज़रत अबू बकर से अल्लाह उन पर रहमत नाज़िल फरमाए ये बात की थी कि वो हज़रत मुआज़ को मदीना में रोक लें क्योंकि फ़तवी में लोगों को उनकी ज़रूरत है, लेकिन इन्होंने मुझे इनकार कर दिया और फरमाया कि एक आदमी इस रास्ता में जाकर शहीद होना चाहता है तो मैं इसे नहीं रोक सकता हूँ। तो मैंने कहा, अल्लाह की कसम, जो आदमी अपने घर में रहकर शहर वालों के बड़े बड़े दैनिक काम कर रहा है वो अगर अपने बिस्तर पर भी मर जाएगा तो भी वो शहीद होगा। हज़रत कब बिन मालिक फरमाते हैं, हज़रत मुआज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी और हज़रत अबू बकर के ज़माना में भी मदीना में लोगों को फ़तवी दिया करते थे। हज़रत नौफल बिन अमारा फरमाते हैं कि हज़रत हारिस बिन हश्शाम और हज़रत सुहेल बिन इमरू हज़रत उमर की खिदमत में हाजिर हुए और उनके पास बैठ गए और हज़रत उमर उन दोनों के दरमियान बैठे हुए थे। हज़रत मुहाजिरीन औलिन हज़रत उमर के पास आने लगे। उनमें से जब भी कोई आता तो हज़रत इमर फरमाते, ए सुहेल, इधर हो जाओ, और ए हारिस, इधर हो जाओ। इस तरह हज़रत अमर ने मुहाजिरीन को पास बिठा लिया और उन दोनों को उनसे पीछे कर दिया। फिर हज़रत अंसार हज़रत उमर के पास आने लगे। हज़रत उमर उन दोनों को अंसार से भी पीछे कर देते। होते होते ये दोनों लोगों के बिल्कुल आखिर में पहुंच गए। जब ये दोनों हज़रत उमर के पास से बाहर आए तो हज़रत हारिस बिन हश्शाम ने हज़रत सुहेल बिन इमरो से कहा, क्या तुमने नहीं देखा कि हज़रत उमर ने हमारे साथ किया? तो हज़रत सुहेल ने इनसे कहा, हम हज़रत उमर को मलामत नहीं कर सकते, हमें तो अपने आप को मलामत करनी चाहिए। उन लोगों को इस्लाम की दावत दी गई थी, इन्होंने जल्दी से कबूल कर ली। हमें भी दावत दी गई थी, हमने देर से कबूल की। जब हज़रत मुहाजिरीन वाओ अलिफ निसार हज़रत उमर के पास से खड़े होकर बाहर आ गए तो इन दोनों ने हज़रत अमर की खिदमत में आकर कहा, ए अमीर अल-मुमिनीन, आपने आज हमारे साथ जो कुछ किया है हमने उसे खूब देखा है और हमें ये मालूम है कि हमारे साथ आज जो कुछ हो अलिफ है ये हमारी अपनी गलतियों की वजह से हुआ है, लेकिन क्या ऐसी कोई चीज़ है जिसे करके हम आइंदा वो कद्र व मंजिलत हासिल कर लें जो हम अभी तक हासिल नहीं कर सके? हज़रत उमर ने फरमाया, ऐसा काम तो अब बस एक ही है कि तुम इधर चले जाओ।
और हाथ से रूम की सरहद की तरफ इशारा फरमाया। चुनांचे वो दोनों हजरात शाम की तरफ चले गए और वहीं ही इन हजरात का इंतकाल हो गया। हज़रत हुस्न फरमाते हैं कि हज़रत उम्र के दरवाज़े पर कुछ लोग आए जिनमें हज़रत सुहेल बिन इमरू, हज़रत अबू सुफियान बिन हरब और बहुत से कुरैश के बड़े सरदार थे। हज़रत उम्र का दरबान बाहर आया और हज़रत सुहैब, हज़रत बिलाल और हज़रत अम्मार जैसे बदरी सहाबा को इजाज़त देने लगा। अल्लाह की कसम, हज़रत उम्र खुद बदरी थे और बदरीन से बड़ी मोहब्बत करते थे और उनका ख़ास ख्याल रखने की अपने साथियों को ताकीद कर रखी थी। ये देखकर हज़रत अबू सुफियान ने कहा, आज जैसा दिन तो मैंने कभी नहीं देखा कि ये दरबान उन गुलामों को इजाज़त दे रहा है और हम बैठे हुए हैं, हमें देखता भी नहीं है। हज़रत हुस्न फरमाते हैं कि हज़रत सुहेल बिन इमरू बड़े अच्छे और समझदार आदमी थे। इन्होंने कहा, ए लोगो, मैं तुम्हारे चेहरों पर नागवारी के असरात देख रहा हूँ। अगर तुमने नाराज़ होना ही है तो अपने ऊपर नाराज़ हो। उन लोगों को भी दावत दी गई थी और तुम्हें भी दावत दी गई थी, इन्होंने दावत जल्दी मान ली, तुमने देर से मानी। गौर से सुनो, अल्लाह की कसम, तुम अमीर अल-मुमिनीन के इस दरवाज़े में एक दूसरे से ज़्यादा हरस कर रहे हो और ये दरवाज़ा तुम्हारे लिए आज खिला भी नहीं। तो इस दरवाज़े के हाथ में ना आने से ज़्यादा सख्त तो दावत इस्लाम को कबूल कर लेने और देनी मेहनत में लगने की फजीलत से महरूम होना है, जिस फजीलत की वजह से वो तुमसे आगे निकल गए हैं। और ये लोग जैसे कि तुम देख रहे हो तुमसे आगे निकल गए हैं। और अल्लाह की कसम, तुमसे आगे बढ़कर इन्होंने जो दर्जा पा लिया है अब तुम वो किसी तरह हासिल नहीं कर सकते हो। लिहाजा अब तुम जिहाद की तरफ मुतवज्जह हो जाओ और उसमें मुसलसल लगे रहो। हो सकता है कि अल्लाह ताला तुम्हें जिहाद और शहादत का मर्तबा नसीब फरमा दे। फिर हज़रत सुहेल बिन इमरू कपड़े झाड़ते हुए खड़े हुए और जिहाद के लिए मल्के शाम चले गए। हज़रत हुस्न फरमाते हैं, हज़रत सुहेल ने सच फरमाया। अल्लाह की कसम, जो बंदा अल्लाह की तरफ चलने में जल्दी करता है उसे अल्लाह ताला देर करने वाले की तरह नहीं बनाते हैं। हज़रत अब्बू साद बिन फ़ज़ाला एक सहाबी हैं। वो फरमाते हैं कि मैं और हज़रत सुहेल बिन इमरू दोनों इकट्ठा शाम गए। मैंने इन्हें ये कहते हुए सुना कि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सुना कि ज़िंदगी में से एक घड़ी किसी का अल्लाह के रास्ता में खड़ा होना उसके अपने घर वालों में उम्र भर के अमाल से ज़्यादा बेहतर है। हज़रत सुहेल ने कहा, मैं अब इस्लामी सरहद की हिफाजत में यहाँ मरते दम तक लगा रहूँगा और मक्का वापस नहीं जाऊँगा। चुनांचे वो मल्के शाम में ही ठहरे रहे यहाँ तक कि उनका तून अमावास में इंतकाल हो गया। हज़रत अब्बू नौफल बिन अबी अकरब बयान करते हैं कि हज़रत हारिस बिन हश्शाम मल्के शाम जाने के लिए मक्का से रवाना होने लगे तो तमाम मक्का वाले उनके यूं हमेशा के लिए चले जाने की वजह से बड़े गमगीन और परेशान थे। दूध पीने वाले बच्चों के अलावा बाकी सब छोटे बड़े रुखसत करने उनके साथ शहर मक्का से बाहर आए। जब वो बतहा मकाम की ऊंची जगह या उसके करीब पहुंचे तो वो रुक गए और तमाम लोग उनके इर्द गिर्द रुक गए और तमाम लोग रो रहे थे। जब इन्होंने उन लोगों की ये परेशानी देखी तो कहा, ए लोगो, अल्लाह की कसम, मैं इस वजह से नहीं जा रहा हूँ कि मुझे अपनी जान तुम्हारी जान से ज़्यादा प्यारी है या मैंने तुम्हारे शहर मक्का को छोड़कर कोई और शहर इख्तियार कर ली है, बल्कि इस वजह से जा रहा हूँ कि इस्लाम लाने और अल्लाह के रास्ता में जिहाद करने की बात चली थी तो उस वक्त कुरैश के बहुत से ऐसे आदमियों ने निकलने में पहल कर ली जो ना तो कुरैश के बड़े लोगों में से थे और ना वो कुरैश के आला ख़ानदानों में से थे। कुरैश के बड़े लोग तो हम थे और हमारे ख़ानदान आला थे। अब हमारी हालत ये हो गई है कि अल्लाह की कसम, अगर हम मक्का के पहाड़ों के बराबर सोना अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दी तो भी हम उनके एक दिन के सवाब को नहीं पा सकते हैं। अल्लाह की कसम, अगर वो दुनिया में हमसे आगे निकल गए हैं तो हम ये चाहते हैं कि कम अज़ कम हम आखिरत में तो उनके बराबर हो जाएं। अमल करने वाले को अपने अमल के बारे में अल्लाह से डरना चाहिए। चुनांचे वो मल्के शाम रवाना हो गए और उनके तमाम मतअल्लिक़ीन भी उनके साथ गए और वहाँ वो शहीद हो गए। अल्लाह उन पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। हज़रत खालिद के ख़ानदान के आज़ाद करदा ग़ुलाम हज़रत ज़ियाद कहते हैं कि हज़रत खालिद ने अपने इंतकाल के वक्त फरमाया कि जो रात सख्त सर्दी वाली हो जिसमें पानी जम जाए और मैं मुहाजिरीन की एक जमात के साथ हूँ और सुबह को दुश्मन पर हमला करूँ, रोए ज़मीन पर कोई रात मुझे इस रात से ज़्यादा महबूब नहीं है, लिहाजा तुम लोग जिहाद करते रहना। हज़रत खालिद फरमाते हैं कि जिस रात मेरे घर में नई दुल्हन आए जिससे मुझे मोहब्बत भी हो और मुझे इससे लड़के के होने की बशारत भी इस रात मिल जाए, ये रात मुझे इस रात से ज़्यादा महबूब नहीं है जिस रात में पानी जमा देने वाली सख्त सर्दी पड़ रही हो और मैं मुहाजिरीन की एक जमात में हूँ और सुबह को दुश्मन पर हमला करना हो। हज़रत खालिद बिन वलीद फरमाते हैं कि जिहाद फ़ी सबील अल्लाह की मशगूली की वजह से मैं ज़्यादा कुरान ना पढ़ सका।
ایک روایت میں ہے، حضرت خالد فرماتے ہیں کہ میں جہاد کی وجہ سے بہت سا قرآن نہیں سیکھ سکا۔ حضرت ابو وائل کہتے ہیں کہ جب حضرت خالد کے انتقال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے فرمایا کہ میرے دل میں تمنا تھی کہ میں اللہ کے راستہ میں شہید ہو جاؤں، لہٰذا جن جگہوں سے شہادت مل سکتی تھی میں ان تمام جگہوں میں گیا، لیکن میرے لیے بستر پر مرنا ہی مقدر تھا۔ لا الہ الا اللہ کے بعد میرے نزدیک سب سے زیادہ امید والا عمل یہ ہے کہ میں نے ایک رات اس حال میں گزاری تھی کہ ساری رات صبح تک بارش ہوتی رہی اور میں ساری رات سر پر ڈھال لیے کھڑا رہا اور صبح کو ہم نے کافروں پر اچانک حملہ کر دیا۔ پھر فرمایا، جب میں مر جاؤں تو میرے ہتھیار اور گھوڑے کو ذرا خیال کر کے جمع کر لینا اور انہیں اللہ کے راستہ میں بطور سامان جنگ کے دے دینا۔ جب ان کا انتقال ہو گیا تو حضرت عمر ان کے جنازے کے لیے باہر تشریف لائے اور فرمایا کہ خاندان ولید کی عورتیں حضرت خالد کے انتقال پر آنسو بہا سکتی ہیں، نہ تو گریبان پھاڑیں، نہ چیخیں چیلیں۔ حضرت عبد اللہ بن محمد، عمر بن حفصہ اور حضرت عمار بن حفصہ ان سب کے والد ان سب کے داداؤں سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت بلال نے حضرت ابو بکر کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا، اے خلیفہ رسول اللہ، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ مومنوں کا سب سے افضل عمل جہاد فی سبیل اللہ ہے، اس لیے میں نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ میں موت تک اللہ کے راستہ میں رہوں گا۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا، اے بلال، میں تمہیں اللہ تعالیٰ کا اور اپنی عزت کا اور اپنے حق کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ میری عمر زیادہ ہو گئی ہے اور میری قوتیں کمزور ہو گئی ہیں اور میرے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، اس لیے تم نہ جاؤ۔ چنانچہ حضرت بلال رک گئے اور حضرت ابو بکر کے ساتھ رہتے رہے۔ جب حضرت ابو بکر کا انتقال ہو گیا تو حضرت بلال نے حضرت عمر سے جہاد میں جانے کی اجازت مانگی۔ حضرت عمر نے حضرت ابو بکر جیسا جواب دیا، لیکن حضرت بلال رکنے کے لیے تیار نہ ہوئے۔ تو حضرت عمر نے فرمایا، اے بلال، اذان کے لیے کسے مقرر کروں؟ حضرت بلال نے کہا، حضرت سعد قرظ کو، کی وجہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قباء میں اذان دیتے رہے ہیں۔ چنانچہ حضرت عمر نے حضرت سعد کو اذان کے لیے مقرر فرمایا اور یہ فیصلہ کر دیا کہ اس کے بعد ان کی اولاد اذان دے گی۔ حضرت محمد بن ابراہیم تیمی کہتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دفن ہونے سے پہلے حضرت بلال نے اذان دی۔ جب انہوں نے اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو مسجد میں تمام لوگ رو پڑے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دفن ہو گئے تو ان سے حضرت ابو بکر نے کہا، اذان دو۔ تو حضرت بلال نے کہا، اگر آپ نے مجھے اس لیے آزاد کیا تھا تاکہ میں آپ کے ساتھ زندگی بھر رہوں تو پھر تو ٹھیک ہے، آپ کے فرمانے پر میں آپ کے ساتھ رہا کروں گا اور اذان دیتا رہوں گا، لیکن اگر آپ نے مجھے اللہ کے لیے آزاد کیا تھا تو مجھے اس ذات کے لیے یعنی اللہ کے لیے چھوڑ دیں جس کے لیے آپ نے مجھے آزاد کیا تھا۔ حضرت ابو بکر نے کہا، میں نے تو تمہیں محض اللہ ہی کے لیے ہی آزاد کیا تھا۔ حضرت بلال نے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں اب کسی کے لیے اذان دینا نہیں چاہتا ہوں۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا، اس کا تمہیں اختیار ہے۔ پھر حضرت بلال مدینہ ٹھہر گئے۔ جب شام کی طرف لشکر جانے لگے تو حضرت بلال بھی ان کے ساتھ چلے گئے اور ملک شام پہنچ گئے۔ حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ جب حضرت ابو بکر جمعہ کے دن منبر پر بیٹھے تو ان سے حضرت بلال نے کہا، اے ابو بکر۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا، لبیک۔ حضرت بلال نے کہا، آپ نے مجھے اللہ کے لیے آزاد کیا تھا یا اپنے لیے؟ حضرت ابو بکر نے فرمایا، اللہ کے لیے۔ حضرت بلال نے کہا، آپ مجھے اللہ کے راستہ میں جانے کی اجازت دے دیں۔ حضرت ابو بکر نے انہیں اجازت دے دی۔ چنانچہ وہ ملک شام چلے گئے اور وہیں ہی ان کا انتقال ہوا۔ حضرت ابو یزید مکی کہتے ہیں کہ حضرت ابو ایوب اور حضرت مقداد فرمایا کرتے تھے کہ ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ ہم ہر حال میں اللہ کے راستہ میں نکلیں۔ انفروا خفافاً وثقالا والی آیت کی وہ یہی تفسیر بیان کیا کرتے تھے۔ حضرت ابو راشد حبورانی کہتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شہ سوار حضرت مقداد بن اسود سے ملا، وہ حمص میں صراف کے ایک صندوق پر بیٹھے ہوئے تھے۔ چونکہ جسم بھاری ہو چکا تھا اس لیے ان کا جسم تابوت سے باہر نکلا ہوا تھا، اور اس حال میں بھی ان کا اللہ کے راستہ میں جہاد کے لیے جانے کا ارادہ تھا۔ میں نے ان سے کہا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو معذور قرار دیا ہے۔ انہوں نے فرمایا، سورہ بوس کی آیت انفروا خفافاً وثقالا نے ہمارے ہر طرح کے عذر ختم کر دیے ہیں۔ حضرت جبیر بن نفیر کہتے ہیں کہ ہم لوگ دمشق میں حضرت مقداد بن اسود کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور وہ ایک صندوق پر بیٹھے ہوئے تھے، صندوق کی کوئی جگہ خالی نہیں تھی، ان کا جسم اتنا بھاری ہو چکا تھا کہ ان کے جسم سے سارا صندوق بھی بھر گیا تھا، بلکہ ان کے جسم کا کچھ حصہ صندوق سے باہر بھی تھا۔ ان سے ایک آدمی نے کہا کہ اس سال آپ جہاد میں نہ جائیں، گھر میں ہی رہ جائیں۔
इन्होंने फरमाया, सौरा बऊस यानी सौरा तौबा हमें ऐसा करने से रोकती है। अल्लाह ताला ने फरमाया है, इनुफ्रुआक़ फ़ाफ़ा उसकालन, मैं तो अपने आप को हल्का ही पाता हूँ, लिहाजा जाना ज़रूरी है। हज़रत अनस फरमाते हैं कि हज़रत अब्बू तलहा ने सौरा बरातें पढ़नी शुरू की। जब अल्लाह ताला के इस कौल इनुफ्रुआ ख़िफ़ाफ़न वसकालन पर पहुँचे तो फरमाया, मुझे तो यही नज़र आ रहा है कि अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि हम जो उन्हों या बोले दोनों हालतों में अल्लाह के रास्ते में निकलें। ऐ मेरे बेटू, अल्लाह के रास्ते में जाने के लिए मुझे तैयार करो, मुझे तैयार करो। उनके बेटू ने इनसे कहा, अल्लाह आप पर रहम फरमाए। आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहाद में शरीक रहे यहाँ तक कि उनका विसाल हो गया, और फिर हज़रत अब्बू बकर के साथ जिहाद किया यहाँ तक कि उनका इंतकाल हो गया, और फिर हज़रत उमर के साथ जिहाद किया यहाँ तक कि उनका इंतकाल हो गया। आप तो अल्लाह के रास्ते में बहुत जा चुके हैं, अब आप ना जाएं, आप हमें अपनी तरफ से जिहाद में जाने दें। इन्होंने फरमाया, नहीं, तुम लोग मुझे जिहाद में जाने के लिए तैयार करो। चुनांचे जिहाद में इन्होंने समंदर का सफ़र किया और समंदर ही में इनका इंतकाल हो गया, और 7 दिन के बाद उनके साथियों को एक जजीरा मिला जिसमें इन्हें दफन किया। इतने दिन गुजरने के बावजूद उनके जिस्म में ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा था, उनका जिस्म गलने से महफूज रहा, ये उनकी करामत है। हज़रत मोहम्मद बिन सरीन बयान करते हैं कि हज़रत अब्बू अयूब अंसारी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वा बदर में शरीक हुए। इसके बाद वो मुसलमानों के हर ग़ज़वा में शरीक होते रहे, लेकिन एक साल लश्कर का अमीर एक नौजवान को बना दिया गया, इस वजह से इस साल वो इस ग़ज़वा में न गए। लेकिन इस साल के बाद वो हमेशा अफसोस करते रहे और 3 मरतबा फरमाया करते कि मुझे इससे किया ग़र्ज़ कि मेरा अमीर किसको बनाया गया है, मेरी ग़र्ज़ तो मुसलमानों के साथ अल्लाह की राह में जाना है। चुनांचे इसके बाद वो एक ग़ज़वा में गए जिसमें वो बीमार हो गए और लश्कर का अमीर यजीद बिन मुआविया था। वो उनकी इयादत के लिए उनके पास आया और उसने पूछा कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है। इन्होंने फरमाया, मुझे इस बात की ज़रूरत है कि जब मैं मर जाऊं तो मेरी लाश को किसी सवारी पर रख देना और जहाँ तक हो सके मुझे दुश्मन के इलाका में ले जाना, और जब आगे ले जाने का रास्ता ना मिले तो वहाँ मुझे दफन कर देना और वहाँ से तुम वापस आ जाना। चुनांचे जब उनका इंतकाल हो गया तो यजीद ने उनकी लाश को एक सवारी पर रखा और दुश्मन के इलाका में लेकर गया, और जब आगे ले जाने का रास्ता ना मिला तो उनको वहाँ दफन कर दी और वहाँ से वापस हो गया। और हज़रत अब्बू अयूब फरमाया करते थे कि अल्लाह ताला ने फरमाया है, इनुफ्रुआ ख़िफ़ाफ़न वसकाला, तुम हल्के हो या भारी हर हाल में अल्लाह की राह में निकलो। लिहाजा मैं अपने आप को हल्का पाऊँ या बोझल, मुझे हर हाल में निकलना चाहिए। हज़रत अब्बू अयूब हज़रत मुआविया के ज़माने में एक ग़ज़वा में गए और बीमार हो गए। जब ज़्यादा बीमार हो गए तो अपने साथियों से फरमाया कि जब मैं मर जाऊं तो मुझे सवारी पर ले चलना। जब तुम दुश्मन के सामने सफ़ें बांधने लगो तो अपने कदमों में मुझे दफन कर देना। चुनांचे इन हज़रात ने ऐसा ही किया। आगे और हदीस भी है। हज़रत अबूज़ बयान कहते हैं कि हज़रत अब्बू अयूब यजीद बिन मुआविया के साथ एक ग़ज़वा में गए। हज़रत अब्बू अयूब ने फरमाया, जब मैं मर जाऊं तो मुझे दुश्मन की ज़मीन में ले जाना और जहां तुम दुश्मन से मुकाबला करने लगो वहां मुझे अपने कदमों के नीचे दफन कर देना। मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो इस हाल में मरेगा कि अल्लाह ताला के साथ किसी चीज़ को भी शरीक नहीं कर रहा होगा तो वो जन्नत में दाखिल होगा। अन-इसहाक़ बयान करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वा तबूक में तशरीफ़ ले जाने के चंद दिन बाद हज़रत अब्बू ख़ाउसमा अपने घर वापस आए। इस दिन सख्त गर्मी पड़ रही थी। इन्होंने देखा कि उनके बाग में इनकी 2 बेबी नूनवन्ना अपने अपने छप्पर के अंदर हैं, और हर एक ने अपने अपने छप्पर में छिड़काव कर रखा है और हर एक ने उनके लिए ठंडा पानी और खाना तैयार कर रखा है। चुनांचे जब ये अंदर गए तो छप्पर के दरवाजे पर खड़े होकर इन्होंने बीवियों पर और उन तमाम निमतों पर नज़र डाली जो उनकी बीवियों ने तैयार कर रखी थीं, और यूँ कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो धूप में और लम्हे और सख्त गर्मी में हूँ, और अब्बू ख़ाउसमा ठंडे साए और तैयार खाने और खूबसूरत बीवियों में हो और अपने माल व मता में ठहरलिफ हो। ये हरगिज़ इंसाफ की बात नहीं है। इसके बाद कहा, अल्लाह की कसम, मैं तुम दोनों में से किसी के छप्पर में दाखिल नहीं हूँगा। मैं तो सीधा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाऊँगा, तुम दोनों मेरे लिए ज़्यादा सफ़र तैयार कर दो। चुनांचे इन्होंने तैयार कर दिया। फिर अपनी ओनटनी के पास आए और इस पर कजावा किसा। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में चल पड़े। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबूक पहुँचे ही थे तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुँच गए। रास्ता में हज़रत उमर बिन वहब जमही की उनसे मुलाकात हुई थी, वो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकले हुए थे।
वहाँ से आगे ये दोनों हजरात इकट्ठा चलते रहे। तबूक के करीब आकर हज़रत अबू ख़ाउसमा ने हज़रत उमर बिन वहब से कहा, मुझसे एक गलती हुई है, इसलिए मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जल्दी हाजिर होना चाहता हूँ, और चूँकि तुमसे कोई गलती नहीं हुई है इसलिए अगर तुम ठहर कर आओ तो इसमें कोई हरज नहीं है, इसलिए मुझे पहले जाने दो। चुनांचे इन्होंने इसे मंजूर कर लिया। जब ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुँचे तो आप तबूक में ठहरे हुए थे। लोगों ने कहा, ये रास्ता में एक सवार आ रहा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा करे ये अबू ख़ाउसमा हो। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम, वाकई ये अबू ख़ाउसमा हैं। जब ये अपनी सवारी बिठा चुके तो इन्होंने आकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, ए अबू ख़ाउसमा, तेरा नास हो। फिर इन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी बात बताई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में कलमाते खैर फरमाए और उनके लिए दुआए खैर फरमाई। हज़रत साद बिन ख़ाउसमा फरमाते हैं कि मैं पीछे रह गया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ना जा सका। एक दिन मैं बाग में आया, मैंने देखा कि छप्पर में पानी छिड़का हुआ है और वहाँ मेरी बीवी मौजूद है। मैंने कहा, ये तो इंसाफ नहीं है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तोला और गर्म हवा में हूँ और मैं इस साया और इन निमतों में। मैं खड़े होकर अपनी औनटनी की तरफ गया और इस पर कजावे के पीछे सामान सफ़र बंधा और खजूरों का तोशा लिया। मेरी बीवी ने पुकार कर पूछा, ए अबू ख़ाउसमा, कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने का इरादा है। चुनांचे मैं इस इरादा से चल पड़ा। मैं अभी रास्ता में था कि हज़रत अमीर बिन वहब से मुलाकात हुई। मैंने उनसे कहा, तुम बहादुर आदमी हो और मुझे वो जगह मालूम है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ हैं, और मैं गुनाहगार आदमी हूँ, तुम थोड़ा पीछे रह जाओ ताकि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तन्हाई में मिल लूँ। हज़रत उमर पीछे रह गए। चुनांचे में जब लश्कर के करीब पहुँचा तो लोगों ने मुझे देख लिया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा करे ये अबू ख़ाउसमा हो। मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं तो हलाक हो चला था। और फिर मैंने अपना सारा किस्सा बयान किया। आपने मेरे बारे में कलमाते खैर फरमाए और मेरे लिए दुआ फरमाई। किताब हयात अल सहाबा, सहाबा किराम का दिन इस्लाम के लिए जान और माल खर्च करना। उन्वान, अल्लाह के रास्ता में निकलने और माल खर्च करने की ताकत न रखने पर सहाबा किराम का गमगीन होना। अनिस्हाक़ कहते हैं कि मुझे ये रिवायत पहुंची है कि हज़रत यामीन मिस्री की हज़रत अबू लैला और हज़रत अबदल्लाह बिन मुग़फ़ल से मुलाकात हुई। वो दोनों हज़रात रो रहे थे। यामीन ने पूछा, आप दोनों क्यों रो रहे हैं? इन दोनों हज़रात ने फरमाया कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गए थे ताकि आप हमें अल्लाह के रास्ता में जाने के लिए सवारी दे दें, लेकिन हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई सवारी ना पाई जो आप हमें दे देते, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाने के लिए हमारे पास कुछ भी नहीं था। चूँकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाने के लिए हमारा कोई इंतज़ाम नहीं हो सका, इस वजह से हम लोग रो रहे हैं। चुनांचे हज़रत यामीन ने उन हज़रात को अपनी ऊँटनी दे दी और सफ़र के लिए कुछ खजूरों का तोशा भी दिया। इन दोनों ने इस औनटनी पर कजावा किसा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गए। यूनुस बिन बकीर ने अनिस्हाक़ से रिवायत में ये भी नकल किया है कि हज़रत उलूबा बिन ज़ैद का हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाने का कोई इंतज़ाम ना हो सका तो रात को निकले और काफ़ी देर तक रात में नमाज़ पढ़ते रहे। फिर रो पड़े और अर्ज़ किया, ए अल्लाह, आपने जिहाद में जाने का हुक्म दिया है और इसकी तरगीब दी है, फिर आपने ना मुझे इतना दिया कि मैं इससे जिहाद में जा सकूं और ना अपने रसूल को सवारी दी जो मुझे जिहाद में जाने के लिए दे देते। लिहाजा किसी भी मुसलमान ने माल या जान या अज़त के बारे में मुझ पर जुल्म किया हो, वो मुआफ़ कर देता हूँ और इस मुआफ़ करने का अजर व सवाब तमाम मुसलमानों को सदका कर देता हूँ। और फिर ये सुबह लोगों में जा मिले। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज रात को सदका करने वाला कहाँ है? तो कोई ना खड़ा हो। आपने दोबारा फरमाया, सदका करने वाला कहाँ है? खड़ा हो जाए। चुनांचे हज़रत उलूबा ने खड़े होकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना सारा वाक़या सुनाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ही खुशखबरी हो। इस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़ा में मेरी जान है, तुम्हारा ये सदका मकबूल खैरात में लिखा गया है। हज़रत अबू अब्बास बिन जबर कहते हैं कि हज़रत उलूबा बिन ज़ैद बिन हारसा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से हैं। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका करने की तरगीब दी तो हर आदमी अपनी हैसियत के मुताबिक जो उसके पास था वो लाने लगा। हज़रत उलूबा बिन ज़ैद ने कहा, ए अल्लाह,
میرے پاس صدقہ کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اے اللہ، تیری مخلوق میں سے جس نے بھی میری آبرو ریزی کی ہے میں اسے صدقہ کرتا ہوں، یعنی اسے معاف کرتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک منادی کو حکم دیا جس نے یہ اعلان کیا کہ کہم ہے وہ آدمی جس نے گزشتہ رات اپنی آبرو کا صدقہ کیا۔ اس پر حضرت طلبہ کھڑے ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا صدقہ قبول ہو گیا۔ کتاب حیات الصحابہ، صحابہ کرام کا دین اسلام کے لیے جان اور مال خرچ کرنا۔ عنوان، اللہ کے راستہ میں نکلنے میں دیر کرنے پر اظہار ناپسندیدگی۔ حضرت عباس فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ مؤتہ کے لیے ایک جماعت کو بھیجا جن کا امیر حضرت زید کو بنایا اور فرمایا کہ اگر حضرت زید شہید ہو جائیں تو حضرت جعفر امیر ہوں گے، اور اگر حضرت جعفر شہید ہو جائیں تو حضرت رواحہ امیر ہوں گے۔ حضرت رواحہ ٹھہر گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا تو فرمایا، تم کیوں ٹھہر گئے اور اپنی جماعت سے پیچھے رہ گئے؟ انہوں نے کہا، آپ کے ساتھ جمعہ پڑھنے کی وجہ سے۔ اس پر آپ نے فرمایا، اللہ کے راستہ میں ایک صبح یا ایک شام لگا دینا دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے۔ حضرت عباس فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رواحہ کو ایک لشکر میں بھیجا۔ اس لشکر کی روانگی جمعہ کے دن ہوئی تو حضرت رواحہ نے اپنے ساتھیوں کو آگے بھیج دیا اور کہا، میں ذرا پیچھے رک جاتا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ پڑھ کر پھر اس لشکر سے جا ملوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوئے تو ان کو دیکھا۔ آپ نے فرمایا، تم اپنے ساتھیوں کے ساتھ صبح کیوں نہیں گئے؟ انہوں نے کہا، میں نے یہ سوچا کہ آپ کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھ لوں پھر اپنے لشکر سے جا ملوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کچھ زمین میں ہے اگر تم وہ سارا بھی خرچ کر دو تو بھی تم ان کی اس صبح کے ثواب کو نہیں پا سکتے ہو۔ حضرت معاذ بن انس فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو ایک غزوہ میں جانے کا حکم دیا تو ایک آدمی نے اپنے گھر والوں سے کہا، میں ذرا ٹھہر جاتا ہوں تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ لوں، پھر آپ کو سلام اور آپ کو الوداع کہہ کر چلا جاؤں گا، تو ہو سکتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے کوئی ایسی دعا فرما دیں جو قیامت کے دن پہلے سے پہنچ کر کام آنے والی چیز ہو۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ چکے تو یہ صحابی آپ کو سلام کرنے کے لیے آگے بڑھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، کیا تم جانتے ہو تمہارے ساتھی تم سے کتنا آگے نکل گئے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں، وہ لوگ آج صبح گئے ہیں یعنی آدھے دن کے بقدر مجھ سے آگے نکلے ہیں۔ آپ نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ میں میری جان ہے، وہ اجر و ثواب کے اعتبار سے فضیلت میں تم سے اس سے بھی زیادہ آگے نکل گئے ہیں جتنا کہ مشرق و مغرب کے درمیان فاصلہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر کو جانے کا حکم دیا۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا ہم ابھی رات کو چلے جائیں یا فرمائیں تو رات یہیں ٹھہر کر صبح چلے جائیں؟ آپ نے فرمایا، کیا تم یہ نہیں چاہتے ہو کہ تم جنت کے باغوں میں سے ایک باغ میں یہ رات گزارو؟ حضرت ابو زورہ بن عمرو بن جریر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب نے ایک لشکر روانہ فرمایا، اس میں حضرت معاذ بن جبل بھی تھے۔ جب وہ لشکر چلا گیا تو حضرت عمر کی حضرت معاذ پر نگاہ پڑی۔ ان سے پوچھا، تم یہاں کیوں رک گئے؟ انہوں نے کہا، میں نے یہ سوچا کہ جمعہ کی نماز پڑھ کر پھر چلا جاؤں گا اور لشکر کو جا ملوں گا۔ حضرت عمر نے فرمایا، کیا تم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ نہیں سنا کہ اللہ کے راستہ میں ایک صبح یا ایک شام دنیا اور ما فیہا سے بہتر ہے؟